बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ होते हैं साइम खान, और आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करने जा रहे हैं। परसों से ये सिलसिला शुरू हुआ था। कल पूरा दिन, पूरी रात, पूरी शाम हमने देखा लाइट शावर रिमझिम पूरे कराची में होती रही, और कहीं पर ये बारिश तेज़ हो रही थी, मगर आप उसको मॉडरेट ही बहरहाल कह सकते हैं। लेकिन इस मुस्तकिल रिमझिम ने, इस मुस्तकिल लाइट शावर्स ने, ड्रिजल ने जो है शहर का कहीं कहीं नक्शा बदल दिया है। और कराची की अगर हम आप बात करें तो मानसून का जो स्पेल के अंदर आ गया, जो हम मैप पर देख रहे थे सिचुएशन वो ये थी कि बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का एक डिप्रेशन बन रहा है जो कराची की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि जो शदीद वाला डिप्रेशन था, यानी सिस्टम में दबाव था, अब वो सिर्फ डिप्रेशन में तब्दील हो गया है। तो सिस्टम कमज़ोर होने के बावजूद कराची में तेज़ बारिश हुई और निकासी आपके इंतजामात के दावे हम देख रहे हैं कहीं कहीं बहुत बुरी सूरत हाल है, और ये दावे धरे के धरे रह गए। अच्छा, इलाकों का मैं आपको बताऊं, नागिन चुरंगी, नॉर्थ कराची, मंगू पीर, सुरजानी टाउन, सोहराब गोट का तो ना ही पूछे वहाँ पे क्या हालात है, तीसर टाउन, गुलशन मेमार, न्यू कराची, आई चुंदरीगढ़ रोड, PIDC, सदर, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी, कायदाबाद, लांडी, कोरंगी, ये सब वो इलाके हैं जहाँ पर बारिश हुई, पानी जमा हुआ और साथ ही साथ बिजली चली गई ना, फीडर स्ट्रिप हो गए, बिजली बहुत से इलाकों में मुअत्तल रही। अच्छा, अयूब गोट और मच्छर कॉलोनी के घरों में पानी दाखिल हो गया। ये वो इलाके हैं जहां पर पानी की सूरत हाल इतनी अबतर थी कि वो घरों में दाखिल हो गया। मलीर नदी, सदफ, मैंने अभी मलीर नदी मैंने अपनी आंखों से देखी है। मलीर नदी की डेप्थ अच्छी खासी है, मतलब एक पूरी 4 मंजिला इमारत की हाइट जितनी। और मलीर नदी में हम देख रहे हैं कि वहां पर जी पानी बहुत ऊपर आ गया है। मेमन गोट पर पानी की सतह 12 फीट तक पहुंच गई है। अब आप ये देखें कि मूसलाधार बारिश की वजह से थद्दो डैम गडाफ में भी पानी भर गया है। अब पानी का बहाव जारी है। खेतर के पहाड़ी सिलसिले में भी हम देख रहे हैं 250, अब 250 बहुत बारिश होती है। 250 मिलीमीटर बारिश के बाद नदी में तुग़यानी पैदा हो गई है। इसी तरीके से जो मलीर नदी के अतराफ जो गैर कानूनी तामीरात थी, यही हमेशा मुश्किलात का सबब भी बनती हैं। चाहे आप मुल्क के किसी भी हिस्से में देखें, इनकी वजह से ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये जो गैर कानूनी तामीरात हैं ये मुनहदम हुई हैं, लेकिन ज़ाहिर है होपफुली कि यहाँ कोई ऐसा नुकसान ना हुआ हो। तुग़यानी के बाइस मलीर नदी के अतराफ रिहायशियों को फिर नकल मकानी करना बिल्कुल। तो ये तो पैटर्न मैं तो आप पिछले 3-4 हफ्तों से ये बता रहा हूँ कि ये पैटर्न सवात से शुरू होता है और ये सिंध तक आता है। अब मलीर नदी के अतराफ में जो गैर कानूनी कंस्ट्रक्शंस थी उनकी वजह से वहाँ पर नुकसान हुआ, शहरियों को अजियत का सामना था। सोहराब गोट नदी की अगर हम बात करें तो वहाँ पर पानी का इतना तेज़ बहाव था कि पानी की नज़र जो आ रहा था वो पानी की नज़र होता जा रहा था। और ये खास तौर पर ये मलीर नदी के आप मनाज़िर देखें कि कितना ऊपर। अच्छा, ये रात के मंजर है, लेट्स सी कि सुबह क्या सूरत हाल है। और दूसरा ये कि ज़ाहिर है इस वक्त हम देख रहे हैं कि ट्रैफिक उस तरीके से नहीं है, लोग घरों से नहीं निकले, स्कूल में छुट्टियां अनाउंस कर दी गई थी, तो ये एक कहते हैं ना अच्छे इंतजामात इस सेंस में हो गए। लेकिन एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगी, एक बिल्डिंग कल दिखाई दे रही थी सोशल मीडिया पर, जो गालिबन वो गुलिस्तान जौहर के ब्लॉक 10 की है, वो धंस गई है, धंस गई थी। वो हालिया बारिशों की वजह से धंस गई है। अब वहाँ के इलाका मकीनों को भी कहा गया है कि जी फौरी तौर पर ये बिल्डिंग खाली कर दें। अच्छा, और AIG ट्रैफिक ये कह रहे हैं कि गैर जरूरी अगर आप घर से बाहर निकलेंगे गाड़ी लेकर तो जुर्माना कर देंगे आपका। कैसे पता चलेगा जी गैर जरूरी निकल रहे हैं? ये बड़ा अच्छा पॉइंट है। वैसे ये पता कैसे लगाया जाएगा कि कौन जरूरत की वजह से निकल रहा है, तो उनके पास ज़ाहिर है कोई ये बड़ा इंपॉर्टेंट है चीज़ें। अच्छा जी, खैर ये रात के मंजर है। रात में बारिश ने ये सूरत हाल की थी। और अगर हम स्टैट्स की बात करें ना, आई होप कि हम ज़रा महकमा मौसमियात वालों से जब बात करें तो हमें स्टैट्स पता चले कि किस इलाके में कितनी बारिश हुई है, ताकि अंदाज़ा हो सके कि भाई क्या ये बहुत बारिश है या बारिश बहुत कम बारिश में भी शहर की सूरत हाल है। लेकिन शहर की सूरत हाल सुबह सवेरे क्या है, क्योंकि ज़्यादातर मंजर जो है हम इस वक्त रात के देख रहे थे। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, अफजल, हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज़ और अनवर खान। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, अनवर आपका भी और अफजल आप दोनों का भी। सबसे पहले अफजल आपसे आगाज़ करती हूँ, मुझे बताएं आप कहाँ पर हैं इस इलाके की, आपके ज़ाहिर अकब में हम मंजर देख रहे हैं कि क्या सूरत हाल है, ज़रा आप बताएं वहाँ सूरत हाल क्या देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल सदफ और साइम, मैं इस वक्त गुलशन इकबाल ब्लॉक 13D सर शाह सुलेमान अली रोड पे मौजूद हूँ, जहाँ मेरे पस मंज़र में आप वो तमाम मनाजिर देख सकते हैं कि ये एक मसरूफ़ तरीन शारा है जो इस वक्त दरिया के मनाजिर पेश कर रही है। जो इस दावेदार हैं खिदमत के जो बल्दियाती नुमाइंदे टाउन चेयरमैन, उनकी जानिब से बड़े दावे किए गए थे कि शहरियों को बारिश में मुकम्मल तौर पर रिलीफ फराहम किया जाएगा, लेकिन ये तमाम तर
दावे उनके सिर्फ दावों तक ही महदूद रहे और बारिश में बह गए हैं। इस वक्त जिस मुकाम पे मौजूद हूँ यहाँ दुकानों में पानी जा चुका है, कारोबारी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पे मफलूज हो चुकी है। जो लोग अपने घरों को जाना चाहते हैं इस रास्ते से वो घरों पे ना जाने पर मजबूर हैं, वो दूसरी तरफ का रास्ता इख्तियार करते हैं, लेकिन वहाँ भी पानी मौजूद होता है। तमाम देखा जाए तो शहर की जो मरकजी सड़कें वहाँ से पानी की नकासी तो हो गई है क्योंकि पूरी रात बारिश होती रही। रात 4 से 4:30 बजे के बाद बारिश रुकने के बाद अफजल एक दफा बताएगा कि आप इस वक्त एग्जैक्टली किस जगह पर मौजूद हैं? जी साइम, ये वो मुकाम है गुलशन इकबाल ब्लॉक 13D जहां आज से 4 साल कबल एक बच्चा डूबा था नाले में जो अब तक ना मिल सका। ये वो मुकाम है गुलशन इकबाल का 13D का जहां मेरा कैमरामैन वो तमाम ये मनाजिर दिखा सकता है कि ये इस वक्त हद निगाह तक आप देख सकते हैं कि ये पानी में डूबी इस सड़क चेयरमैनों की जानिब से ना तो यहाँ कोई पंप लगाया गया है जो पानी की निकासी के हवाले से अहम किरदार अदा करे। इसके बराबर में कुछ फ्लैट हैं, उनकी पार्किंग में भी इस वजह से पानी दाखिल हो चुका है और वो भी परेशानी में मुब्तला नजर आते हैं। जी तो ये बताएं कि अब तो इस वक्त यहाँ पे थोड़ी हमें बारिश थमी भी दिख रही है, निकासी का काम कैसे शुरू होगा? कौन है यहाँ के जिम्मेदारान? टाउन चेयरमैन कौन है? किसने देखना है तमाम तर चीजें? सदफ, ये टाउन चेयरमैन जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हैं। देखा जाए तो ये मुख्तलिफ शाहराहें गुलशन इकबाल की जो सर शाह सुलेमान अली रोड कहलाता है, ये गुज़श्ता जो हालिया बारिशें हुई थी उसमें जो पूरी रात 3 बजे तक लोग फंसे रहे, गाड़ियां फंसी रहीं, ये वही मुकाम है। तमाम देखा जाए तो ये जमात इस्लामी के जो चेयरमैन हैं उनकी जानिब से पानी की निकासी में अहम किरदार अदा करना था। यहाँ तो इस हद तक आप ये ले लें ये मॉडल इलाका कहलाता है। यहाँ की सड़कें भी जो बनाई गई थी मॉडल तर्ज पर वो भी हालिया बारिशों में बह गई हैं। तमाम देखा जाए तो ये चैन वर्क होता है। जिस तरह मेयर कराची पूरी रात अपनी टीम के हमरा मरकजी सड़कों पर मौजूद रहे, जहां उनको पानी की निकासी के हवाले से इकदाम करने थे वहां फौरी तौर पर इकदाम करते थे और पानी की निकासी के हवाले से जो हिदायत मिलती थी वो पूरी की जाती थी। लेकिन टाउन चेयरमैन अहम किरदार अदा करते हैं। जो अंदरूनी गलियां हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं, अभी तक पानी से भरी नज़र आती है। ना तो टाउन चेयरमैन नज़र आता है, ना मशीनरी नज़र आती है, ना ही उनकी कोई अफरादी कुव्वत नज़र आती है। ये तो अफजल हर दफ़ा का पैटर्न है कि हम देखते हैं कि अंदरूनी जो गलियां हैं, जो आर्टरीज हैं, वहां पर तो 2-2, 3-3 दिन ही पानी खड़ा रहता है। ये बताएगा कि आपके पीछे हम देख रहे हैं कि मार्केट बंद है, शटर्स डाउन है, कारोबारी जिंदगी किस हद तक मुतासर हुई है? जी बिल्कुल साइम, कारोबारी ज़िंदगी तो अब मुकम्मल तौर पे मफलूज हो चुकी है। उसकी वजह सबसे मेन बताई जाती है कि दुकानों में पानी जा चुका है। पानी की निकासी के लिए दुकानदार अब जब दुकानें खोलेंगे तो अपनी मदद आपके तहत पानी निकालने में मसरूफ़ हो जाएंगे। जो देखा जाए तो बल्दियाती नुमाइंदों की जानिब से जो इकदाम किए जाने थे वो कहीं नज़र नहीं आए और ना ही होते हुए हमें नजर आएंगे। उसकी सबसे बड़ी मेन वजह है कि बल्दियाती नुमाइंदों की जानिब से जो बारिश से कबल बरसाती नालों की सफाई करनी थी, जो 522 छोटे नाले होते हैं वो पानी की निकासी के हवाले से बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन ये अहम किरदार अदा करने वाले जो बरसाती नाले जब उनकी सफाई नहीं होगी, जो सेवरेज का निज़ाम बुरी तरह मुतासिर हुआ है, इसकी वजह से उनकी सफाई भी नहीं हुई, तो यकीनन तौर पर यहाँ के जो मकीन हैं वो मजबूर होंगे इस तमाम तर अजियत से गुजरने पर। जी ठीक है अफजल, साथ ही रहिएगा। अनवर की तरफ रुख करते हैं। अनवर खान हमारे साथ हैं एमजिना रोड से, वहाँ की क्या सूरत हाल है जानते हैं। बताइए अनवर, आपका जिस एग्जैक्टली किस स्पॉट पर है एमजिना रोड पर और यहाँ क्या मंजर है? जी देखिए, मैं इस वक्त एमजिना रोड में तिब्बत सेंटर के ऊपर मौजूद हूँ और इस वक्त अगर बात की जाएगी तो गिली और शिप में अपनी जगह मौसम इंतहाई खुशगवार है और कराची में सबसे ज़्यादा बारिश 129.6 मिलीमीटर जो है वो सरजानी टाउन के अंदर रिकॉर्ड की गई है। इसके साथ साथ कराची के शहरी बहरहाल इस मौसम को एंजॉय करते हैं। तिब्बत सेंटर एमजिना रोड के ऊपर निकासी आपका जो निज़ाम है सब मुकम्मल तौर पर गैर फ़ाल है और मेरे पस मंज़र के अंदर भी आपको सूरत हाल नज़र आ रही होगी। ये एमजिना रोड मरकज़ी रोड है। ये मरकज़ी रोड बल्दिया उज़्मा कराची के ज़रिए कंट्रोल आती है और इस तरह इसकी जिम्मेदारी बनती है बुनियादी तौर पर बल्दिया उज़्मा कराची की और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड और क्लिक। अगर असल जो सूरत हाल की बात करेंगे तो सूरत हाल ये है कि इस वक्त 4 इदारे हैं जिसके अंदर टाउन चेयरमैन आते हैं, उसके बाद बल्दिया उज़्मा कराची आती है, तीसरा इनका फरीक है वो है क्लिक और क्लिक के साथ साथ सुई सदरन गैस। ये 4 इदारे ऐसे हैं कि जो जिनके दरमियान इस वक्त एक सर जंग रस्सा कशी है जिसके नतीजे के अंदर कराची के लाखों शहरी इंतहाई मुश्किलात का शिकार होते हैं। शहर के वो इलाके कि जहाँ पर इस वक्त
سوئی سدرن گیس کی جانب سے لائنیں ڈالی گئی تھیں، ان کا NOC تاحال ٹاؤن چیئرمین کو نہیں دیا گیا، جس کی وجہ سے کام تاخیر کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو مجموعی طور پر ان 4 اداروں کے درمیان ایک سرد جنگ ہے، اور اس سرد جنگ کے نتیجے کے اندر صورتحال یہ ہوتی ہے کہ ہر مونسون بارش کے دوران کراچی کے شہریوں کو انتہائی اذیتناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کراچی اس وقت اگر موسم کی بات کی جائے گی تو موسم کے حوالے سے جو سسٹم ہے جو کہ لو پریشر ایریا کی وجہ سے بنا تھا وہ بدستور موجود ہے، اور یہ ساؤتھ ویسٹ بحر عرب کے اندر موجود ہے، اور اس سسٹم کے نتیجے کے اندر اب بھی شہر کے مختلف علاقوں کے اندر ہلکی اور تیز بارش کا سلسلہ محکمہ موسمیات کے مطابق برقرار رہے گا۔ کراچی کے شہری باران رحمت کو انجوائے کرتے ہیں۔ انتظامیہ یہ کہتی ہے کہ شہری غیر ضروری طور پر نہ نکلیں، تو اس کی تعریف کرنی پڑے گی کہ غیر ضروری طور پر نکلنا کیا ہوتا ہے۔ بہرحال کراچی کے شہری اس موسم کو انجوائے کرتے ہیں۔ اگر اس مونسون بارش کے سسٹم سے پہلے تمام کے تمام بلدیاتی ادارے، بلدیہ عظمیٰ کراچی اور سوئی سدرن گیس یہ تمام کے تمام ایک پیج پر آ جاتے ہیں تو کراچی کے شہری آج اس موسم کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتے ہیں۔ تاہم اس وقت کراچی کے ضلع جنوبی سمیت شہر کے مختلف علاقوں کے اندر جو کھنڈرات نما سڑکیں ہیں وہ شہریوں کو موسم انجوائے کرنے سے روک رہی ہیں، اور محکمہ موسمیات کے مطابق اب سے کچھ دیر بعد کراچی میں بارش کا نیا سلسلہ پھر شروع ہوگا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ انور، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے امیجنا روڈ سے افضل گلشن اقبال سے میں موجود تھے ہمارے ساتھ۔ بہت شکریہ، آپ دونوں کو اطلاعات سے آگاہ کر رہے تھے۔ مجھے ایک بات بتائیں، جب بھی کراچی میں بارش ہوتی ہے، ابھی لاسٹ پہل تو میں نے اپنی ابھی ہم موجودگی میں دیکھا ہے، وٹنس کیا ہے، مین شاہراہوں سے چلے پھر نکاسی آب ہو جاتی ہے، چھوٹی گلیاں محلے جو ہیں، جو چھوٹی آرٹریز ہیں، وہاں پر 2-3 دن پانی کھڑا رہتا ہے، 2-3 دن، اور جو چھوٹے چھوٹے گوٹ ہیں وہاں پر بھی صورتحال اس طریقے کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ اب یہ ہے کہ میئر کراچی نے کہا تو یہ ہے کہ نکاسی آپ کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن جب بارش ہو رہی ہو تو ذرا یہ کام تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، مشینری کو آپریٹ کرنا، یہ تمام تر چیزیں۔ لیکن جہاں اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ بارش اتنی تیز بہت سارے علاقوں میں نہیں ہو رہی ہے۔ جب میں آفس کے راستے آ رہی تھی تو ناظم آباد یا سائٹ ایریا یہاں پر میں نے تیز بارش دیکھی، لیکن باقی علاقوں میں ایسے ہی موسم ہے جیسے کہ ہمارے نمائندے رپورٹ کر رہے تھے۔ مگر امیجنا روڈ بڑی امپورٹنٹ شاہراہ ہے، اسی طریقے سے شارع فیصل ہے، ایئرپورٹ جانے والے راستے ہیں، یہاں کو آئی تھنک زیادہ فوکس کیا جاتا ہے کہ یہاں یہ راستے کلیئر ہو جائیں۔ لیکن آپ نے وہ بات بالکل صحیح کہی کہ جو چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں وہاں پر بڑی مشکلات ہوتی ہیں، اور جو لوگوں سے کہا جا رہا ہے نا کہ آپ اپنے گھروں سے نہیں نکلیں، دیکھیں آپ اگر خدا نخواستہ کسی پول کو ہاتھ لگا لیں تو الیکٹروکیوشن کا خطرہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جو مین ہولز ہیں وہ کبھی کھلے ہوتے ہیں تو اس میں گر جانے کا خدشہ ہوتا ہے، پانی کے بہاؤ میں چیزیں دکھ نہیں رہی ہوتی ہیں۔ تو اپنی احتیاط، اپنے بچوں کی، پیاروں کی احتیاط کریں اور غیر ضروری طور پہ نہ نکلیں۔ ویسے بھی آج بیشتر آفس اور بیشتر اسکول جو ہیں، آلموسٹ اسکول اور سارے تعلیمی ادارے وہ بند ہی ہیں آلریڈی۔ تعلیمی اداروں کی تو تعطیل کا اعلان ہو گیا ہے، تعلیمی ادارے بند ہیں۔ آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں محصور رہیں، اگر نکلنا بہت ناگزیر ہے تو پھر ایسی سڑکوں سے نکلیں جن کا آپ کو پتہ ہے یا اپنے گھر میں محفوظ محصور ہو کے محفوظ رہیں۔ the point is کہ مین ہولز کھلے ہوں گے آپ سیوریج کو بہتر کرنے کے لیے، اس کے بعد الیکٹریکیوشن کا آپ نے بتایا کہ لاسٹ ٹائم ہم نے بہت واقعات دیکھے تھے۔ تھرڈلی ابھی ہم بار بار یہ فوٹیج چلا رہے ہیں جمالی پل کی، جمالی پل کے اندر آپ اگر ہم دوبارہ آپ کو دکھائیں، پراپر پیچھے پورا کنٹینر بہتا ہوا نظر آ رہا ہے، اتنا بڑا کنٹینر ہوتا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں میٹ انجم نذیر زیگم صاحب، ان سے بات کر لیتے ہیں اس تمام سچویشن کے حوالے سے۔ انجم صاحب بتائیے گا، آج کے دن کے حوالے سے پہلے بتائیے گا کہ کیا پیش گوئی ہے، کتنی بارش ہو سکتی ہے کراچی میں، اور جو گزشتہ روز جو بارش ہوئی ہے کراچی میں کس علاقوں میں کتنی بارش ہوئی ہے؟ جی بہت شکریہ۔ آج بھی بارش کے امکانات ہیں، ابھی بھی کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی پھلکی بارش چل رہی ہے، تاہم آج دوپہر تک جو ہے اس میں تھوڑی سی شدت آ سکتی ہے۔ اگر آپ بارش کے ذکر کرتے ہیں تو سب سے زیادہ بارش بھی کراچی میں سرجانی ٹاؤن میں تقریباً 130 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ نارتھ کراچی میں 72، پورنگ میں 70، گلشن حدید میں 69، شارع فیصل پہ 55، ناظم آباد میں 54، کماڑی میں 52، سالی ٹاؤن 51، گلشن معمار میں 48 اور رنگی ٹاؤن میں 47، جبکہ ایئرپورٹ پہ بھی 47 ملی میٹر، جبکہ بحریہ ٹاؤن میں 45 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ اچھا، ایک چیز اور بتا دیجئے، کیونکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو شدید ڈپریشن تھا وہ اب سسٹم جو ہے وہ ڈپریشن کمزور پڑ گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بارش کا سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ آج جو بارش کی ایکسپیکٹیشن ہے کس وقت ہوگی، کس ٹائم پہ ہیوی اسپیل ہو سکتا ہے، کن علاقوں میں ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، وہ اسٹل سسٹم ابھی ڈپریشن ہے، کراچی سے تقریباً 60 کلومیٹر ویسٹ میں اس کا سینٹر واقع ہے، اور اس کا امپیکٹ آف کورس آنے والے ٹائم پہ کراچی پہ بھی رہے گا، اور آج بھی جو ہے وہ
کہہ سکتے ہیں کہ آپ آفٹرنون یا اس کے بعد جو ہے وہ کراچی کے اکثر علاقوں میں کہیں پہ ہلکی، کہیں پہ معتدل اور کہیں پہ موسلادھار بارش ہو سکتی ہے. زیادہ چانسز جو موسلادھار بارش کی ہیں وہ ویسٹرن ڈسٹرکٹس میں ہیں، کراچی کے مغربی علاقوں میں. ویسٹرن ڈسٹرکٹ میں ٹائمنگ سے کچھ بتا سکتے ہیں آپ کس ٹائم پہ زیادہ بارش ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں میں نے بتایا نا کہ آفٹرنون تک جو ہے اس کے امپیکٹ میں اضافہ ہونے کا امکان ہے. اچھا انجم صاحب یہ بتائے گا کہ یہ جو بارشوں کا سلسلہ ہے یہ آج کے دن تک ہی محدود ہے یا پھر یہ مزید طویل ہو سکتا ہے؟ یہ موسٹلی آج کے لیے ہے اور کل سے جو ہے اس میں سبسیڈیشن آ جائے گی. اچھا آپ کہہ رہے ہیں یہ اسپیل آج کے دن ہی ہمیں نظر آئے گا شدت اختیار کرتا ہوا کچھ حد تک، کل سے جو ہے وہ صورتحال نارمل ہو جائے گی؟ جی شیور. ٹھیک ہے، کل سے صورتحال نارمل ہو جائے گی. کل سے آپ کہہ رہے ہیں صورتحال بہتر ہو جائے گی. اور ظاہر ہے آپ نے ہمیں بتایا کہ 130 ملی میٹر سب سے زیادہ بارش جو ہوئی ہے وہ سرجانی کے علاقے میں ہوئی ہے. کیا اب جو بارشیں ہوں گی زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں یا اسی طریقے کی لائٹ شاور ہوتا رہے گا؟ دیکھیں موسٹلی تو لائٹ شاور ہے، تاہم اس دوران کہیں کچھ علاقوں میں موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے. اچھا اور انجم صاحب یہ بتائے گا کہ آج کے دن میں جس طرح آپ نے کہا کہ بارش ہوگی، لائٹ شاورز ہو سکتے ہیں، کچھ طرح تیز بارش کی صورتحال بھی ہو سکتی ہے، تو کون سے علاقے جو ہیں وہ ان میں زیادہ رسک ہے کہ جہاں پر زیادہ بارش ہو سکتی ہے اگر ہم بات کریں کہ 100 ملی میٹر کراس ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں آج 100 ملی میٹر کراس نہیں ہوگا، اور میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ کراچی کے ویسٹرن اور صدرن جو ڈسٹرکٹ ہیں ان میں زیادہ امپیکٹ نظر آ رہا ہے. یعنی ویسٹ ڈسٹرکٹ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ متاثر ہو سکتا ہے. تھینک یو سو مچ. انجم نذیر ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات میٹ کے، اور وہ ہمیں بتا رہے تھے کس طریقے سے بارش جو ہے وہ، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب جو بارش ہوگی بارش کا سلسلہ جاری رہے گا، کل تک یہ جاری رہے گا، لیکن 100 ملی میٹر سے بارش جو ہے وہ کہہ رہے ہیں اس کے کم ہی چانسز ہے. اسی طریقے سے لائٹ شاور ڈریزل رہے گا. لیکن کراچی کے کیونکہ انفراسٹرکچر از سو ڈیفرنٹ، کراچی کے جو ندی نالے ہیں ان کی صورتحال ایسی ہے کہ ظاہر ہے وہاں پہ اس طریقے سے صفائی نہیں ہوتی. تو ہم دیکھتے ہیں تھوڑی سی بارش بھی ہمارے لیے، یہ جو سڑکیں ہیں، سڑکوں پہ کھڈے ہیں، یہ ایک زحمت بن جاتی ہے. مگر فی الحال ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مین شاہراہیں جو ہیں وہ اس وقت ہمیں ایک بہتر کنڈیشن پیش کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہاں جو چھوٹی چھوٹی شاہراہیں ہیں، جو گلی محلے ہیں، وہاں پر سچویشن ابھی ایسی ہے کہ نکاسی آب ہونا بہت ضروری ہے. اور کچھ پریکاشنری میئرز ہیں جو ہمارے لیے ہیں، جو ہم نے خود اپنی احتیاط کرنی ہے. ایز اے شہری ہماری یہ ذمہ داری ہے، ایز اے رسپانسبل شہری ہماری ذمہ داری ہے. کل ہم نے بات کی تھی مڈ گارڈ کی، مڈ فلیپ کی، کس طرح سے جو مڈ گارڈ کا نہ ہونا ہے وہ دوسروں کے لیے اذیت کا سامنا بنتا ہے. نذیر شاہ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں. کراچی میں جب بارش کا موسم ہوتا ہے تو سب سے زیادہ مسائل ان موٹر سائیکل سواروں کی جانب سے دیکھنے میں آتا ہے جن کے موٹر سائیکل پر پیچھے مڈ فلیپ نہ لگا ہو. مڈ فلیپ کی اہمیت کیا ہے یہ وہ لوگ جانتے ہیں جو اس موٹر سائیکل کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ گاڑی میں ہو چاہے وہ موٹر سائیکل پر ہو، ضرور اس سے متاثر ہوتے ہیں. یہ موٹر سائیکل کا مڈ فلیپ ہوتا ہے جسے دمچی کہتے ہیں. آپ نے موٹر سائیکل پر نہیں لگائی ہوئی، جس سے پیچھے آنے والے لوگوں پہ چھینٹے آتے، تو آپ نے کیوں نہیں لگائی؟ لگا لیکن گاڑی مار کے چلے جاتا ہے یا پارکنگ میں گاڑی لگاتے ہیں کچھ توڑ کے چلے جاتے ہیں. میں لیتا ہوں پنجاب کالونی میں صدر آتا ہوں، میں کپڑے چینج کرتا ہوں دوبارہ سے آ کے، پھر جب جاتا ہوں دوبارہ چینج کرتا ہوں، پھر اس وجہ سے. دیکھیے یہ کسی روڈ سیفٹی میں نہیں آتی، نہ ہی مالک کی سیفٹی میں آتے کہ اس کا ہم چلاتے ہیں. صحیح ہم چلان کرتے ہیں انڈیکیٹر کا، ہیڈ لائٹ کا اور گاڑی کی ہیلمٹ نہ پہننے پہلے سب کیونکہ یہ چیزیں ہیں روڈ سیفٹی میں کھاتی. تم جی صرف 50 روپے اس کی قیمت ہے. اس کی کپڑے خراب ہونے سے بچا سکتی ہے. ایون کہ آپ آگے جا رہے ہو تو آپ کی گاڑی کی ونڈ اسکرین تک خراب ہو جاتی ہے اس سے. دیکھیں اس کو کہتے ہیں سیوک سینس ہونا، دوسروں کا خیال کرنا. ویسے ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے اچھے انسان ہیں، ہم کسی کو تنگ نہیں کرتے، ہماری وجہ سے کسی کو اذیت نہیں ہوتی، زحمت نہیں ہوتی. لیکن آپ سوچیں بے خبری میں آپ کس کا کتنا نقصان کریں. صرف کیا قیمت بتائیے؟ 50 روپے. 50 روپے اس کی قیمت ہے. اور 50 روپے میں تو مطلب آپ کہتے ہیں نا کہ اپنی ہر بائک پہ آپ لگوا سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس سے ان سیزن میں جو ہے کافی لوگوں کو شاید پتہ بھی نہ ہو اس چیز سے، کیونکہ آپ تو لا علمی میں بائک چلا رہے ہوتے ہیں. جو پیچھے جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ گاڑی میں ہیں چاہے وہ بائک پہ ہیں، گاڑیوں والوں کی تو ونڈ سکرینز بھر جاتی ہیں کیچڑ سے. اب اگلا جو بائک پہ جا رہا ہے، فرض کریں وہ اسکول جا رہا ہے، وہ کالج جا رہا ہے، وہ کسی انٹرویو کے لیے جا رہا ہے، وہ کسی امپورٹنٹ دن کے لیے تیار ہو کے بیچارہ جا رہا ہے، اس کے پاس نئی سواری ہے، وہ گاڑی نہیں ڈرائیو کر سکتا، اس کے پاس بائک ہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں گٹر کا پانی ہے، کیچڑ ہے، بارش کا پانی ہے، وہ سب آپ کے ٹائر کے ساتھ ایسے سپلیش بنتے ہیں اور وہ پورے کپڑے گندے
वादे कर देता है। बिल्कुल, और हो सकता है कराची वाले सोचते हैं जी यहाँ बारिश ही कब होती है तो हमें ज़रूरत ही क्या है, लेकिन यहाँ पर पानी सड़कों पे ज़रूर खड़ा होता है, वो हर दूसरे दिन खड़ा होता है, तो उसमें भी आप ये आगे कारआमद साबित हो सकता है। तो प्लीज़ हमारे प्लेटफॉर्म से आपसे गुजारिश है, हमने इसके फ़ायदे भी बता दिए, इसके ना होने के नुकसान भी बता दिए, आज दूसरा निशाना बन रहा है, कल आप भी इसका निशाना बन सकते हैं। सो प्लीज़ ये 50 रुपीज़ इसकी कॉस्ट है, आप इसको लगवा लें और ज़िंदगी आसान करें। छोटी सी दरखास्त एक ये भी है कि जो कार ड्राइवर्स हैं, आप अगर किसी छोटी आर्टरी में गली में आपकी गाड़ी है और आप देख रहे हैं कि वहाँ पर खड्डे हैं, आप प्लीज़ थोड़ी स्लो कर लें बाइक। आप जोर से खड्डे में डालते हैं, लेफ्ट राइट सारे लोगों के ऊपर स्प्लैशेस जाते हैं। चलें जी, बात कर लेते हैं तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद हमारे साथ हैं कि क्या सूरत हाल है ओवरऑल शहर की, इंतजामात क्या हुए हैं। सादिया, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। ज़रा बताइएगा, क्योंकि कुछ इलाके हैं जहाँ से स्टैट्स भी आना शुरू हो गए हैं कि कहाँ पर कितनी बारिश हुई है। आप ज़रा हमें सूरत हाल ये बताएं कि किन इलाकों में पानी है, निकासी अब अभी होनी है, बिकॉज हमारे नुमाइंदे बता रहे हैं, एक गुलशन इकबाल 13D से थे, एक एम ए जिन्ना रोड से थे, वहाँ पर पानी अभी भी खड़ा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। आपको पता है कि कल सारा दिन हो गया और कल पूरी रात और अभी भी कराची के चंद इलाकों में तेज़ मूसलाधार बारिश जो है, हल्की तेज़ मूसलाधार बारिश मुसलसल हो रही है। जो वो है आप जो वो बात करिए, कराची में डी वाटरिंग का काम शुरू हो गया है। जी सादिया, अच्छा सादिया से हम बात करें, कह रही हैं कराची में डी वाटरिंग का काम शुरू हो गया। डी वाटरिंग का, हाँ जी, डी वाटरिंग का काम शुरू हो गया, लेकिन कराची में मलीर और लियारी नदी में जो है वो बिल्कुल वो वहाँ पर इमरजेंसी सिचुएशन रात को हुई है, क्योंकि वहाँ जो है वो कीथर की रेंज में जो 2 नदियाँ हैं, मोल और सरी, उससे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पानी जो था वो मलीर नदी और लियारी नदी में दाखिल हुआ है, और उसकी वजह से उन इलाकों में इमरजेंसी सिचुएशन हुई है। कोई 300 से ज़ायद लोगों को इमरजेंसी रेस्क्यू किया गया है, लेकिन तमाम इदारे कराची में मुतहरिक हैं कि मेयर कराची, उनकी टीम पूरी रात सड़कों पर मौजूद थी, उस तरह शिकायत नहीं आई है। नॉर्थ कराची में एक स्पॉट से बिल्कुल रात को शिकायत मौसूल हुई थी, जिसके आपकी टीवी ने विजुअल्स भी दिखाए थे। वो ग्रीन लाइन की कंस्ट्रक्शन जिस जगह है, उस जगह पानी रुका था, लेकिन वहाँ भी डी वाटरिंग का अमल शुरू कर दिया गया। अच्छा, तो ज़रा हमें बताएं, मलीर की हम बात कर लें, शारा फैसल की बात कर लें, जौहर की जो सड़कें हैं उनकी बात कर लें, नागन चौरंगी, यहाँ पर आमतौर पर पानी खड़ा होता है, तो शारा फैसल के अलावा यहाँ पर क्या सूरत हाल है? नहीं जी, बेहतर सूरत हाल है, लेकिन क्योंकि देखें ऑपरेशंस तो जब ही शुरू किए जाएंगे जब बारिश रुके, क्योंकि कराची में वक्फे से कभी तेज़ कभी हल्की बारिश हो रही है। तो लेकिन केएमसी का अमला, BDMA का अमला, जैसे ही बारिश रुकती है, डी वाटरिंग के लिए जहां मशीनों की ज़रूरत है वहां मशीनें लगी हुई हैं, उनको ऑन कर दिया जाता है। लेकिन कराची शहर में ओवरऑल उस तरह की सिचुएशन नहीं है, लेकिन क्योंकि लोग पिछली बारिश से कंपेयर कर रहे हैं। पिछली बारिश का इशू ये था कि 1.5 घंटे में 200 मिलीमीटर बारिश हुई है। जो कल से बारिश हो रही है वो वक्फे से हो रही है, तो इसलिए इंतजामिया जो है सड़कों से पानी निकालने में कामयाब है। अच्छा सादिया, आज भी वैसे लाइट रेनफॉल की पेशगोई है और एक मिड लेवल पे एक रेनफॉल होगी, इंतजामात मुकम्मल हैं, डी वाटरिंग पंप्स हमारे पास मौजूद हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, डी वाटरिंग पंप्स जो जगहें, जैसे कि देखें पिछली दफ़ा लोग कहते हैं कि जी कराची शाहराह फैसल नहीं है, बिल्कुल ठीक है कराची शाहराह फैसल नहीं, लेकिन कराची शाहराह फैसल की शहरग है, मैं कहती हूँ वो मेन आर्टरी है। वहाँ पर खुसूसी नज़र रखी गई है, क्योंकि नर्सरी के करीब पानी भर जाता है। वहाँ मशीनें मौजूद हैं, तमाम अंडरपासेस पे मशीनें मौजूद हैं। जो शाहराहें मेन शाहराहें हैं जो
KMC के अंडर हैं वहाँ डी वाटरिंग की मशीनें मौजूद हैं कि ब्लॉकेज ना आए। टाउन इंतज़ामिया भी इस दफ़ा मुतारिक है, पिछली दफ़ा के मुकाबले में इस दफ़ा टाउन की भी इंतज़ामिया पूरी तरह से मुतारिक है। रेंजर्स और आर्मी के जवान भी इस वक्त शहर में मौजूद हैं। अच्छा, मलीर नदी की बात कर लें, या फिर हम कल देख रहे थे जमाली पुल जो है उस तरफ बड़ा पानी आ गया था, यहाँ पर जो इलाके हैं इनको तो कोई खतरा नहीं है किसी किस्म का? नहीं, देखें, क्योंकि मैं कराची में पैदा हुई, कराची में पली बढ़ी, इतना पानी मलीर नदी पे मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा। लेकिन ये कराची मलीर और लियारी नदी में 12 फुट लोग बता रहे हैं कि पानी इस वक्त मलीर नदी में क्रॉस कर रहा है। मैंने वो अपनी जिंदगी में पानी नहीं देखा। लेकिन देखें, ये कराची का पानी नहीं है, ये कराची की बारिश का पानी नहीं है। ये कीर्थर रेंज में कहीं बारिश हुई है और 2 नदियां हैं जो मलीर नदी में आके कनेक्ट होती हैं, ये पानी वहां से आया है। लेकिन वहां जो इलाके थे, जो नशेबी इलाके, जाहिर सी बात है, आपको पता है हमारे यहाँ लोग इंक्रोचमेंट्स होते हैं, नदियों के साथ घर बनाए जाते हैं, क्योंकि इतना पानी कभी मलीर नदी में मैंने नहीं देखा। तो जाहिर सी बात है लोग वहाँ रह रहे थे, लेकिन उनको रेस्क्यू किया गया है। PDMA की टीमें वहाँ मौजूद हैं, चीज़ों को मॉनिटर कर रही हैं। आपके चैनल के तवज्जुह से यही कहूँगी कि स्कूल कॉलेजेस की तो छुट्टी दे दी गई है, लोग गैर ज़रूरी तौर पे घर से ना निकलें, और जो पुलिस मुतबादिल रास्ते बता रही है प्लीज़ इंश्योर करें कि उन्हीं रास्तों को इस्तेमाल करें। तो ये मुतबादिल रास्तों की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इजीली लोगों को? हाँ जी, इजीली लोगों को अवेलेबल है। वो जो है रेडियोस FMs के थ्रू जो है वो लोगों को बताया जा रहा है। और हर जगह इस वक्त शाहराहों पर ट्रैफिक पुलिस वार्डन्स जो है KMC के वो मौजूद है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सादिया जावेद साहिबा, तमाम सूरत हाल से हमें बता रही थी। और आप ये देखें कि लास्ट टाइम जो बारिश हुई थी वो बता रही थी कि तकरीबन 1 से 1.5 घंटे में 100 मिलीमीटर अबव बारिश हो गई थी। 200 मिलीमीटर। इस दफा जो बारिश हुई है वो ये है कि बारिश हुई है, अनप्रेसिडेंटेड थी, बट देन अगेन वो गैप्स के साथ हुई है, तो उस हद तक हमें नुकसान नहीं हुआ। एंड देन अगेन ये जो मलीर और नदी में और जो लियारी नदी में पानी आ रहा है, ये पानी आ रहा है, और इस वजह से 12-12 फुट पानी है, क्योंकि कराची में उतनी बारिश नहीं हुई है कि ये समझें कि जी मलीर नदी उससे भर गई है। ये पीछे से पूरा एक पानी का रेला आ रहा है जो उसमें आकर गिरा है, तो उस वजह से इसकी जो सतह है वो बुलंद हो गई है। लेकिन जाहिर है वो कह रही है हम लम्हा बलम्हा सूरत हाल को मॉनिटर कर रहे हैं। तो ये तो हो गई जी कराची की सिचुएशन। अब जनाब सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद की बात कर लेते हैं। तो हैदराबाद में हम ये देख रहे हैं कि तूफानी बारिश के बाद रेले जो थे वो ट्रैक समेत शहर की सड़कें, मोहल्ले, बाजार सब बहा ले गए। मतलब ज़ेरे आब आ गई, वहाँ पर हर चीज़ ज़ेरे आब आ गई। नशेबी इलाकों में भी पानी जमा है। शहर में नकासी से मुतल्लिक क्या वहाँ पर इंतजामात किए गए हैं, अशोक शर्मा हमें इस हवाले से अपडेट करें। जी, हैदराबाद में मानसून के स्पेल को आज चौथा रोज़ है और मजमूई तौर पर हैदराबाद में 95 मिलीमीटर बारिश बताई गई है महकमा मौसमियात की जानिब से। जबकि ज़िले इंतज़ामिया ने यह दावा किया है कि हैदराबाद में रिकॉर्ड बारिश हुई है और लतीफ़ाबाद में 280 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड हुई है, जिसकी वजह से नकासी आब के सिलसिले में दुश्वारियों का सामना करना पड़ा है। मुतादिद इलाके रिहायशी कॉलोनियाँ जो है ताहाल बारिश के पानी की जद में। इस वक्त मैं मौजूद हूँ हैदराबाद के रेलवे स्टेशन पर, और देखा जा सकता है कि रेलवे स्टेशन की जानिब जाने वाली जो सड़क है वो अभी भी ताहाल बारिश के पानी की जद में, जिसकी वजह से ना सिर्फ मुसाफिरों को यहाँ आने जाने के सिलसिले में दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है। ज़िले इंतज़ामिया ने दावा किया है कि आज शाम तक जो है हैदराबाद में से बारिश के पानी की निकासी का अमल जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा। जी भाई, हैदराबाद में तो हालात देखें कितना पानी खड़ा हुआ है। हमारे नुमाइंदे जब बता रहे थे सारी चीज़ें, तो लेट्स होप कि वहाँ की इंतज़ामिया निकासी आपका सिलसिला शुरू करें। यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आते हैं। वेलकम बैक। और कराची की सूरत हाल के हवाले से तो हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे, लेकिन पंजाब की सूरत हाल एक बार फिर डिस्कस करते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सैलाब है, पंजाब की तारीख का बदतरीन सैलाब जिससे पूरा पंजाब इस वक्त गुजर रहा है,
اور ہم دیکھ رہے ہیں کتنے لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، تعداد لاکھوں میں ہے. اسی طریقے سے لوگوں کے گھر، دیہات، زرعی زمینیں، ان کے مال مویشی سب جو ہے اس کی نظر ہو گئے. فصلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے. لیکن اب ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ اب اس سیلاب کا جو زور ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. تو گجرات نارووال میں متاثرین کی کیمپ سے گھروں کی واپسی شروع ہو گئی ہے، جو کہ بہت پازیٹیو سائن ہے. اور ڈی جی پی ڈی ایم عرفان علی کاٹھیا کہتے ہیں کہ تینوں جو دریا ہیں اب کسی ریلے کی آمد ان میں متوقع نہیں ہے، یعنی کہ مزید اگر بارشیں نہیں بھی ہوتی ہیں تو صورتحال اسی طرح رہے گی. دریاؤں میں 2 روز میں پانی معمول پر آ جائے. اچھا، اور 4 سے 5 روز میں اپر دیہات جو ہیں وہ نارمل کی طرف جانا شروع ہوں گے، اور وسطی پنجاب میں بر وقت رسپانس سے نقصان کم سے کم ہوا، ایسا بتانا تھا ڈی جی پی ڈی ایم اے کا. جنوبی پنجاب میں ریسکیو آپریشن سست روی کا شکار ہے. اچھا، ملتان کی اگر ہم بات کریں تو ملتان میں سیلاب سے متاثرہ خاندانوں کی بڑی تعداد نقل مکانی کر کے اپنے بال بچوں کے ساتھ دریائے بندوں پر پناہ لینے پر مجبور ہیں. اور ملتان میں پانی شیرشاہ فلڈ بند تک پہنچ گیا، جہاں وہ اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ بھی ہے. تو ملتان میں اس وقت کیا سچویشن ہے اور وہاں پر کیا انتظامات کیے گئے ہیں، وہاں پر متاثرین کے لیے کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ ہمارے نمائندے اس وقت وہاں پر موجود ہیں، مرزا احمد علی، ان سے جان لیتے ہیں. مرزا، بتائیے گا کہ اس وقت آپ کس جگہ پر موجود ہیں، ایگزیکٹلی کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں، اور یہ بتائیے گا جو فلڈ ریلیف کیمپس میں انتظامات کیے گئے ہیں کیا متاثرین اس سے مطمئن ہیں؟ جی بالکل، اس وقت ہم شیر شاہ کے مقام پر موجود ہیں. پیچھے آپ کو کیمرہ دکھا سکے تو شیر شاہ فلڈ بند جو ہے وہ بالکل بھر چکا ہے. محکمہ ایریگیشن کے مطابق گزشتہ 2 روز میں 2.5 سے 3 فٹ جو ہے یہاں اضافہ پانی کا دیکھنے میں آیا. اور جو آبادیاں جو ہیں یہاں شیر شاہ فلڈ بند میں پانی آنے سے براہ راست متاثر ہوئی ہیں، ان میں ملتان اور آگے بات کریں تو جلال آباد کے جلال پور پیر والا کے 50 سے زائد مواضعات ہیں. اس وقت جو ہے بڑی تعداد یہاں فلڈ بندوں پر بھی موجود ہے اور نیشنل ہائی وے پر بھی موجود ہے. بہت سے لوگوں کو جو ہے اب تک وہاں پر کوئی سہولت نہیں دی جا رہی ہے، نہ کھانا وہاں پر پہنچایا جا رہا ہے، نہ پینے کا صاف پانی ہے. لیکن جو کیمپس لگائے گئے ہیں مخیر حضرات کی جانب سے اور سرکاری طور پر، وہاں لوگوں کو جو ہے کھانا بھی دیا جا رہا ہے اور دیگر سہولیات جہاں تک ممکن ہو سکتی ہے پہنچائی جا رہی ہیں. ہیڈ تریمو کی اگر ہم بات کریں تو ہیڈ تریمو میں جو ہے پانی کا اخراج 2,99,960 ہے، یعنی پانی کا اخراج وہاں بہت کم ہوا ہے. اسی طرح ہیڈ پائنت پر اس وقت انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، جہاں 4,75,129 کیوسک پانی گزر رہا ہے. جلال پور پیر والا کے 50 مواضعات متاثر ہیں. ضلعی انتظامیہ کے مطابق بروقت کارروائی کرتے ہوئے 2,35,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا تھا. اسی طرح 1,83,000 سے زائد جو جانور ہیں ان کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا تھا. میپکو کی بات کی جائے تو میپکو کے مطابق جنوبی پنجاب کے 13 ضلع میں جو ہے 1,29,000 سے زائد صارفین کی بجلی منقطع کی گئی ہے سیلاب زدہ علاقوں میں. اسی طرح جو آبادیاں زیادہ متاثر ہیں ان میں بستی گاگرا، مرزا پور، بولے وین، خانپور قاضیاں، موزہ جئی، موچی پورہ، طاہر پور، دوندو، جنگی، بگڑی، جلال پور، خاکی، جلال پور، پنجابی، میرا ملا، عنایت پور، بچہ فضلہ، غازی پور، جلال پور اور خان بیلا کے دیہات شامل ہیں. اسی طرح یہ پانی جو ہے آگے جائے گا اور دوسری طرف مظفر گڑھ کے علاقوں کو متاثر کرے گا، جن میں خان گڑھ، کلل والی، روہیلا والی، شہر سلطان، عظمت پور، سید پور، لتی ماڑی اور خیر پور سادات کے جو نواحی علاقے ہیں وہ اس وقت سیلاب میں گھر چکے ہیں. آپ کو بتا دوں کہ مظفر گڑھ میں جو ہے جو ریلیف ایکٹیویٹی ہے وہ بہت زیادہ سست روی کا شکار ہے. وہاں اب بھی سینکڑوں خاندان جو ہیں وہ پانی میں گھرے ہوئے انتظار کر رہے ہیں. ریسکیو 112 کی بات کی جائے تو ریسکیو 112 کا جو آپریشن ہے وہ گزشتہ 4 روز سے جلال پور پیر والا کے علاقوں میں جاری ہے اور اب تک جن لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے ان کی تعداد 21,326 ہے. اسی طرح 5,154 جو ہے جانوروں کو منتقل کیا گیا ہے، جس میں 8 ہلاکتیں جو ہیں وہ اب تک رپورٹ ہوئی ہیں، ایک ملتان سے، ایک شجاع آباد سے اور 6 جلال پور پیر والا سے. اس وقت یہاں اونچے درجے کا سیلاب ہے. محکمہ ایریگیشن اور دیگر محکمے جو ہیں وہ یہاں فلڈ بندوں کی نگرانی کر رہے ہیں. ہیڈ محمد والا کی بات کی جائے تو وہاں پر جو محکمہ آبپاشی کی گیج ہے اس میں 413.90 فٹ تک جو ہے وہ پانی کی سطح ریکارڈ کی گئی ہے. ضلع انتظامیہ کے مطابق اکبر فلڈ بند، شیرشاہ فلڈ بند، ہیڈ سکندری بند کی مکمل طور پر جو ہے نگرانی کی جا رہی ہے اور جو بریچنگ پوائنٹ ہے وہاں پر بھی تیاریاں مکمل ہیں. کل جو تھا پانی کا بہاؤ ایک دم تیز ہونے کی وجہ سے بریچنگ پوائنٹ کو خالی کروا لیا گیا تھا کہ کسی بھی ٹائم بریچ کیا جا سکتا ہے، لیکن بریچنگ کا فیصلہ نہیں ہو سکا. اس وقت جو ہے شیرشاہ روڈ، مظفر گڑھ جانے والی روڈ ہیوی ٹریفک کے لیے بند ہے، جبکہ لائٹ ٹریفک کے لیے کھلی ہے. آپ کہہ رہے ہیں تمام تر جو ہے تیاریاں ہیں، مانیٹر کی جا رہی ہے سچویشن. تھینک یو سو مچ مرزا احمد علی. ہم سچویشن بتا رہے تھے اور بار بار وہ ذکر کر رہے تھے جلال پور پیر والا کا، تو وہاں کی ہم آپ کو ذرا سچویشن بتا دیں. یہاں کا علاقہ جو ہے وہ شدید سیلابی صورتحال کا اس وقت شکار ہے. بڑے پیمانے پر تباہی بھی ہوئی ہے، جبکہ شہری آبادی بچانے کے لیے بند میں شگاف سے درجنوں گاؤں پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں. تو سیلابی صورتحال پر مزید سچویشن بتائیں گے ہمیں عبدالغفار صدیقی. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جلال پور پیروالا میں، جہاں ضیاء شتل جو چناب نے
हर तरफ तबाही मचाई हुई है, हर जगह पानी ही पानी है। हज़ारों अफराद बेघर हो चुके हैं, हज़ारों अफराद इस वक्त भी सैलाब में फंसे हुए हैं। सैलाब किसी भी वक्त शहर जलालपुर पीरवाला में दाखिल हो सकता है। शहर में रेड अलर्ट जारी है, बैंक और कारोबारी मराकज़ आर्जी तौर पर बंद है और 5000 से ज़्यादा मुतासरीन ने इंतजामिया की जानिब से फ्लड रिलीफ कैंप में पनाह ले रखी है और बड़ी तादाद में शहर में नकल मकानी भी की जा रही है। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मुतहद फ्लड रिलीफ कैंप शहर में कायम है। अगर सैलाब शहर में दाखिल होता है तो शहर में कायम फ्लड रिलीफ कैंप को भी शदीद मुतासर करेगा। मुतासरीन ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि फ्लड रिलीफ कैंप को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए ताकि मजीद नुकसान से बचा जा सके। अच्छा, कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पर पानी अब मामूल पे आ गया है, वहां पर सिचुएशन कंट्रोल होती जा रही है, अगले 2 दिनों में और वहां पर मजीद बेहतरी आ जाएगी, लेकिन कुछ इलाके अभी भी ऐसे हैं जहां पर पानी की सतह बुलंद हो रही है। मैं मुजफ्फरगढ़ की बात कर रहा हूं। अब मुजफ्फरगढ़ के मकाम पर दरियाए चिनाब के पानी में एक दफ़ा फिर से इजाफा देखा है। दर्जनों बस्तियां डूबी हैं, हज़ारों एकड़ ज़रई अराजी सैलाबी पानी की नज़र हुई है और बड़ा सैलाबी रेला दाखिल होने से मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा हुआ है। तो मुतासरीन का क्या कहना है, किन मुश्किलात का उनको सामना, हमें अपडेट कर रहे हैं अंसर आफ्ताब। जी बिल्कुल, अभी हम इस टाइम मौजूद हैं सुनक्की बंद पे और आपको ये बताते चलें कि दरियाए चिनाब की जो सतह है उसमें एक मरतबा फिर मुसलसल इजाफा हो रहा है। एक रेला जो है वो गुजर के गया, लेकिन दूसरे रेले ने अब तबाही मचा दी है। पानी की सतह में मुसलसल इजाफे के बावजूद लोग अपने घरों से बाहर निकले और यहाँ पे बंद के ऊपर बैठे हुए हैं और अपने घरों को देख रहे हैं हसरत भरी निगाहों से कि ये किस वक्त टूटता है, किस वक्त मुनहदम होता है। हमारे साथ यहाँ पे एक फैमिली भी मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं। इनको जो मुश्किलात हैं, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपको इस वक्त नाश्ते का टाइम था, आपके पास नाश्ता है? नहीं मिली, कोई शय नहीं मिली साकू, नाश्ते की कोई शय नहीं मिली। निके निके बच्चे ने सारे चीकते पे साकू नाश्ता कोई नहीं मिले, ना साकू कोई कैंट मिले। गरीब बंदे हैं, असा रुले पे हैं, सारे मकान देखो ये ढाण वाले थे पे, ना ही खाने को कुछ मिल रहा है, ना ही टेंट मिल रहा है। इस तरह की और भी बहुत सारी जो है ना यहाँ पे स्टोरीज़ हैं। और आपको ये बता दें कि जो पानी की सतह है इसमें मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। इंतज़ामिया ने तो जो कहा कि 22 कैंप लगा दिए हैं, लेकिन 13,000 लोग वहाँ पे मौजूद हैं। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि 80,000 के करीब लोग अभी भी बेयारो मददगार जो है खुले आसमान तले इन बंदों पर बैठे हुए हैं। जी, तो ये सिचुएशन आपने देखी है। ज़रा मंगला डैम की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर पानी की सतह तेज़ी से बुलंद हो रही है और डैम में 10 फीट से भी कम पानी की गुंजाइश रह गई है। अब डैम भर जाने की सूरत में क्या इक़दाम किए गए हैं, क्या ऑलरेडी सोचा गया है और एतराफ़ की आबादियों को सैलाबी सूरत हाल का सामना क्योंकि करना पड़ सकता है, तो उसके लिए क्या किया गया है, इस बारे में हमें बता रहे हैं नवीद भट्ट। तो बताइए नवीद, क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मंगला डैम में पानी की सतह तेजी से बुलंद हो रही है। आज लेवल जो है 1233 या 20 फुट तक पहुंच चुका है। डैम में पानी की आमद 40,000 क्यूसेक और आज 9,000 क्यूसेक है। मैं आपको ये बता दूं कि डैम की शक्ल जो प्याले की मानद है, जैसे जैसे पानी की सतह ऊपर जाती है वैसे ही पानी की सतह बुलंद होती है, इसलिए ज्यादा पानी आने से ही सतह बुलंद होगी। डैम में इस वक्त पानी जखीरा करने की गुंजाइश तकरीबन 8 फुट रह चुकी है। दूसरा, इंतजामिया का यह कहना है कि फ्लड मिटिगेशन कमेटी कायम कर दी गई है। डैम का लेवल जब 1232 होता है तो फ्लड मिटिगेशन कमेटी के सुपुर्द कर दिया जाता है, लेकिन इस वक्त सैलाबी सूरत हाल ना है, इसलिए इंतजामिया का यह कहना है कि पानी का अखराज डैम से इरसा की डिमांड पर ही होगा। दूसरी तरफ इंतजामिया ने किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए हैं। जी तो जी, ये तमाम तर सूरत हाल थी, इस पर मजीद भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और आपको बताएं कि DGISPR ने मरी के तालीमी इदारों का दौरा किया। खुसूसी निशिस्त में आर्मी पब्लिक स्कूल, कॉन्वेंट जीसस एंड मैरी एंड प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट के तलबा और असातिज़ा ने शिरकत की। निशिस्त के अख्तिताम पर असातिज़ा ने कहा, नौजवान नस्ल मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। तलबा का कहना था कि अफवाज पाकिस्तान कौम का फ़ख्र है। पाक अफवाज ने हर मुश्किल घड़ी में वतन का दिफा किया है और हमेशा करती रहेंगी। हमें मुल्क दुश्मन प्रोपेगेंडा और झूठी मालूमात से बचना होगा। पाक फौज हमसे और हम पाक फौज से हैं। हम पर उम्मीद हैं पाकिस्तान का मुस्तकबिल निहायत रोशन है। DGISPR had a very motivating light session with us. He taught us to see the things from the very right perspectives. It is our army who is sorting out the problems faced by our country, and we should not leave our country when it is desperately in need of it, in need of us.
पाक फौज की बेशुमार कुर्बानियां हैं। पाक फौज हमसे हैं और हम इनसे। पाक फौज जिंदाबाद, Pakistan Paindabad. It was a great privilege for me to be present at a place where army could interact with us. We got the message that the army is always ready to sacrifice their lives. And we are here to study without any fear. These are the ones who are fighting there, sacrificing their lives. The session was very informative and I learned a lot of things about Pakistan Army. I just want to add that Pakistan has defeated our enemy, Pakistan is defeating our enemy, and Pakistan will be defeating our enemy. I want to just say something about Pakistan Army. Pakistan Army doesn't need any virtue. It's known for its bravery, integrity and determination. Pakistan Army is not just a force, it is our pride and strength. Went so well, and you have clear all the concepts of the young ones that they were holding back tremendously. You have clear their views and everything. So heads off to your speech and your session. یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ جو بھی فیک پروپیگنڈاز جو کہ ہمارے انیمی اسپریڈ کرتے ہیں ان پہ بلیو نہ کریں. وہ تمام تحفظات جو ہماری عوام میں، ہماری یوتھ میں پائے جاتے تھے، امن و امان کی صورتحال پر انہوں نے سیر حاصل گفتگو فرمائی، جس میں انہوں نے خاص طور پر مارکہ حق و باطل جو ہم نے ہندوستان کو ایک شکست فاش دے کر اس مارکے میں فتح یاب ہوئے. انہیں ہمیں بہت زیادہ انفارمیٹیو ایک سیشن دیا ہے جس میں انہیں ہمیں بتایا ہے کہ there is a huge difference between exaggeration and real news and we need to understand کہ چیزوں کو exaggerate کرنے کے بجائے اگر ہم لوگ اپنے اوپر فوکس کریں، ہم لوگ خود کو بہتر کریں تو that would be so. Session proved to be really beneficial as it cleared our doubts and revealed the facts that were hidden by the social propaganda. Pakistan Army has done a really good job and Pakistan Army is from us and we are from Pakistan Army. Pakistan Zindabad. He was a man that elaborate the things confidently with the students. He answers even the teachers, the students, the faculty staff very confidently and very happily. Main components the one was exactly the details of Markah Haq and Bunyan Marsoos. تو جی پاکستان ہمیشہ زندہ باد. اور ہمارے نوجوان جس طریقے سے پاک آرمی کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے کہ وہ چاہے اندرونی مشکل ہو چاہے بیرونی دشمن سے لڑنا ہو، پاک فوج ہمیشہ اپنی قوم کی حفاظت کے لیے شانہ بشانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتی ہے. بالکل. اور ہم نے دیکھا کہ جو وزٹ ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے سوالات جو ہیں ان کے جواب بھی دیے جاتے ہیں. بڑا زبردست یہ سیشن ہے. تو اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹس آتی آپ کو دیتے رہیں گے. اور اس وقت ہم ذرا پھر سے پنجاب کی صورتحال کے بعد اب ذرا مزید ذکر کرتے ہیں سندھ کا، کیونکہ سندھ کی طرف آ گیا ہے یہ سیلابی ریلا اور یہ 3 دریاؤں کا پانی ہے اب سندھ میں داخل ہو رہا ہے. دریائے سندھ کے تینوں جو بیراج ہیں جس میں گڈو ہے، سکھر اور کوٹری بیراج ہے، یہاں پانی کی سطح جو ہے مسلسل دیکھ رہے ہیں بڑھ رہی ہے، جس کو حکومت انتظامیہ مانیٹر کر رہی ہے. گڈو اور سکھر بیراج میں درمیانے درجے کا سیلاب ہے جس کے باعث کچے کے علاقے میں پانی داخل ہو گیا ہے، جس کا خدشہ پہلے بھی ظاہر کیا جا رہا تھا اور وہاں سے لوگوں کا انخلا بھی شروع کر دیا گیا تھا. تو مزید 7,700 افراد کو محفوظ مقام پہ منتقل کیا گیا ہے اور اب تک 1,41,000 سے زیادہ افراد کا کچے سے انخلا ہو گیا ہے. تو جناب پھر لائیو وہاں پر کیا صورتحال ہے ہمارے نمائندے ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے. سکھر بیراج سے ہمیں سلیم سہتو نے جوائن کیا ہے اور گڈو پہ اس وقت موجود ہیں عامر چنا. پہلے رخ کر لیتے ہیں سکھر بیراج کا. ذرا بتائیے گا سلیم سہتو اس وقت پانی کی سطح کیا دیکھ رہے ہیں اور پانی کی سطح میں اضافہ کس حد تک بڑھتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی بالکل سائم، پنجاب میں تاریخی تباہی مچانے والا سیلابی ریلا اب دریائے سندھ میں داخل ہو چکا ہے. گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح 5 لاکھ کیوسک سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ سکھر بیراج پر بھی پانی کی سطح 4 لاکھ کیوسک سے تجاوز کر چکی ہے. پانی کی سطح میں اس اضافے کے بعد سکھر اور گڈو بیراج کے درمیان کا جو کچے کا علاقہ ہے وہ مکمل طور پر زیر آب آ چکا ہے. گڈو بیراج کی ڈاؤن اسٹریم اور سکھر بیراج کی اپ اسٹریم میں ٹوٹل جو ہے وہ 280 کے قریب دیہات ہیں جو اس وقت زیر آب آ گئے ہیں. انتظامیہ کی جانب سے لوگوں کو ریسکیو کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. اس علاقے میں اگر ہم بات کریں لوگوں کی تو ٹوٹل 90,000 کے قریب لوگ جو سکھر اور گڈو بیراج کی جو درمیان کا علاقہ ہے وہاں پر وہ رہائش پذیر ہے، جنہیں نکالنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. سکھر اور لاڑکانہ ڈویژن کی جو ہم اگر اوور آل بات کریں گے تو تقریباً 650 سے زائد دیہات ہیں جو پانی کی سطح اگر اوپر اونچے درجے کا سیلاب ہوتا ہے تو یہ دیہات متاثر ہوں گے. ان دیہاتوں میں پانی
दाखिल हो जाएगा। 4.5 लाख से ज़ायद जो लोग हैं इन इलाकों में रिहाइश पजीर हैं जो इस पानी की वजह से मुतासिर होंगे। लेकिन फिलवक्त सूरत हाल ये कि कच्चे के लोग बाहर नहीं आ रहे क्योंकि पानी की सतह अभी 4 लाख से और 5 लाख के दरमियान है। तो उनके घरों में पानी दाखिल तब होता है जब वो पानी की सतह 6.5 लाख क्यूसेक से तजावुज़ करती है। तो जो आपाशी हुकाम है उन्होंने ये अलर्ट जारी किया है कि सक्खर गुड्डू बैराज पर 11 सितंबर और सक्खर बैराज पर 12 सितंबर के दरमियान जो वो ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल होगी। पानी की सतह 6 से 6.5 लाख क्यूसेक तक जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। चलें तो इस सारी सूरत हाल के हवाले से हम आपसे मजीद भी सूरत हाल जानेंगे। बात करेंगे सिंध का इलाका है मटियारी, यहाँ मुसलसल बारिश हो रही है और गुड्डू पे इस वक्त क्या सूरत हाल है हमें बता रहे हैं इम्तियाज़ अली चन्ना हमारे साथ मौजूद है। तो बताइएगा क्या सूरत हाल है। जी आमिर, चले हम बात करेंगे हमारे नुमाइंदे से और मज़ीद सूरत हाल जानेंगे। लेकिन ये है कि यहाँ पर अब पानी जो है उसका रैला जो है वो दाखिल हो रहा है। आबादियों का इनखला जो है वो सिलसिला उसका जारी है। लोगों को महफूज मकाम पे मुंतकिल किया जा रहा है लेकिन तमाम तर चीज़ों को बड़ी कीनली जो है वो मॉनिटर किया जा रहा है। हम देंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। अस्सलामुअलैकुम, बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद। साइम खान और सदफ अब्दुल जब्बार आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर हैं। और पिछले घंटे में हम बात कर रहे थे सैलाबी सूरत हाल के हवाले से, मानसून के 10वें स्पेल के हवाले से। कराची में जो डिप्रेशन कायम हुआ था वो अब कमज़ोर पड़ता नज़र आ रहा है। आज भी बात यही बताई गई है हमें कि आज के दिन भी बारिशें होंगी लेकिन लाइट शावर्स होंगे एंड विद गैप्स होंगे। हाँ, लेकिन आज थोड़ी ज़्यादा बारिश जो है उसकी हम तवक्को कर सकते हैं। कल से ये सिस्टम जो है ये कम होना शुरू हो जाएगा। लेकिन ये उतनी वो वाली बारिश जो पहले हुई थी मूसलाधार नहीं है लेकिन कराची के हवाले से ये ठीक ठाक बारिश है। और कुछ इलाकों में ज़्यादा बारिश हो रही है जैसे कि सुरजानी के स्टार्ट हमारे पास आ रहे हैं 130 मिलीमीटर, वहाँ बारिश सबसे ज़्यादा हुई है। तो जहाँ सबसे ज़्यादा 130 है तो आप फिर बाकी इलाकों में अंदाज़ा लगा लेते हैं। कहीं पर 30 हुई है, कहीं पे 71 हुई है, कहीं पे 50 हुई है, कहीं पे 60 हुई है। लेकिन ये नंबर हाँ, लेकिन मलीर नदी में हम देख रहे हैं कि पानी की सतह बुलंद हो गई है और इसी तरीके से लियारी नदी में भी पानी की सतह बुलंद हो गई है। मगर वो बताया जा रहा है जी केरथर से जो पानी का रैला आ रहा है उस वजह से हुई है क्योंकि बारिश उतनी नहीं हुई है जिससे पानी की सतह नदियों में बुलंद। अच्छा, एक अपडेट हमारे पास आ रही है, आपको बता वो दे दें कि इस्लामाबाद से अली अमीन गंडापुर के खिलाफ शराब व असलहा बरामदगी का केस वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। वज़ीर आला केपी को गिरफ्तार करके 17 सितंबर को अदालत में पेश करने का हुक्म जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबश्शिर हसन चिश्ती ने वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की जानिब से अदालत में कोई भी पेशी ना हुई। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ थाना बाराकहू में मुकदमा दर्ज है। आपको बता रहे हैं अली अमीन गंडापुर के खिलाफ थाना बाराकहू में मुकदमा दर्ज है। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ शराब व असलहा बरामदगी का केस। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। वज़ीर आला केपी को गिरफ्तार करके 17 सितंबर को अदालत में पेश करने का हुक्म जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबश्शिर हसन चिश्ती ने वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। और आपको बताएं कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की जानिब से अदालत में कोई भी पेश ना हुआ और अली अमीन गंडापुर के खिलाफ थाना बाराकहू में मुकदमा दर्ज है। अच्छा, इससे पहले हम कराची पर बात कर रहे थे लेकिन ओवरऑल हम सैलाब की सूरत हाल पर भी बात कर रहे हैं। पंजाब के बाद अब ये जो 3 दरियाओं का पानी है ये सिंध में दाखिल हो रहा है और इसी वजह से जो गुड्डू बैराज है, सक्खर बैराज है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ हमें नज़र आ रही है। तो गुड्डू बैराज का रुख करते हैं, वहाँ पर हमारे नुमाइंदे आमिर चन्ना मौजूद हैं। उनसे सूरत हाल जानेंगे कि वो हमें क्या बताते हैं कि यहाँ पर कितनी हद तक एक्सपेक्टेशंस है, क्या एंटिसिपेशन किया जा रहा है। ओवरऑल सिंध में हम ये देख रहे हैं जो कच्चे का इलाका है वो सबसे ज़्यादा मुतासर होने का खदशा पहले भी जाहिर किया जा रहा था। 3.25 लाख की आबादी यहाँ से है जिसका इनखला किया गया। आज भी खबरें आ रही हैं कि यहाँ से बेशतर लोगों को निकाला गया है, यानी दूसरे इलाकों में मुंतकिल किया गया है। तो आमिर चन्ना हमारे साथ हैं गुड्डू बैराज से, उनसे सूरत हाल जानते हैं। बताइएगा आमिर, आप क्या मंजर देख रहे हैं, क्या बताया जा रहा है, सूरत हाल है क्या? जी बिल्कुल, दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल के बाद गुड्डू बैराज पर भी पानी की सतह में जो है मुसलसल इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता रात में 60,000 क्यूसेक के इजाफे के साथ इस वक्त जो गुड्डू बैराज पर पानी रिकॉर्ड किया गया है वो 5,02,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है, जबकि जो डाउन स्ट्रीम में जो पानी छोड़ा जा रहा है वो 4,92,000 जो क्यूसेक है वो पानी छोड़ा जा रहा है। पानी की मुसलसल जो इजाफे के बाद ज़िला घोटकी और ज़िला कश्मीर के जो
तमाम कच्चे के इलाके हैं वो मुकम्मल तौर पर ज़ेर आब आ चुके हैं। जो कच्चे के इलाके ज़ेर आब आने के बाद जो है वहाँ के जो मुकीम जो अफराद हैं वो इस वक्त तक जो है वो अपने घरों को छोड़ने को तैयार नहीं है, वो महफूज मकामात पर मुंतकिल होने को तैयार नहीं है। इंतज़ामिया की जानिब से यहाँ पर कोशिशें की जा रही हैं कि उनको जो है कच्चे के इलाकों से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए। आपको ये भी बताएं कि दरिया सिंध में सैलाबी सूरत हाल और जो है गुड्डू बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब डिक्लेयर होने के बावजूद भी जो गुड्डू बैराज के कैनाल्स हैं, BS फीडर, घोटकी फीडर और जो उनके दूसरे फीडर हैं, उनमें भी पानी की फराहमी को जो है वो उनको बंद कर दिया गया है। आमिर, आपने बताया कि गुड्डू पे अपस्ट्रीम 5 लाख कुछ हज़ार क्यूसिक है और डाउन स्ट्रीम 4 लाख कुछ हज़ार क्यूसिक है। ये बताएगा कि मजीद क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्या एंटिसिपेट किया जा रहा है और कितना ये इसकी सतह में इजाफा हो सकता है? गुड्डू बैराज इंतज़ामिया की जानिब से जो बताया गया है कि पानी में मजीद इजाफा होगा। आइंदा 24 घंटों में तकरीबन 1 लाख क्यूसिक से ज़ायद जो है वो पानी में इजाफा हो सकता है, क्योंकि पानी सक्खर की तरफ रवां दवा है और जो कच्चे का जो मुकम्मल इलाका है वो इस पानी की वजह से जो है मुकम्मल तौर पर ज़ेर आब आ चुका है। इस वक्त जो है गुड्डू में ऊंचे दर्जे का सैलाब डिक्लेयर किया गया है, जबकि पानी की सतह में मजीद इजाफे का भी जो इम्कान है। ठीक है, आपने कहा कि गुड्डू पर ऊंचे दर्जे का सैलाब डिक्लेयर किया गया, लेकिन सूरत हाल को मॉनिटर किया जा रहा है। थैंक यू सो मच आमिर चन्ना, हमें सूरत हाल बता रहे थे। अच्छा, सिंध का इलाका मुटियारी है जहां पर मुसलसल बारिश के बायस हुआ क्या कि दरियाए सिंध के मुख्तलिफ हिफाजती बंदों पर दबाव बढ़ा और मुख्तलिफ मकामात पर जो पुश्ते थे वो कमज़ोर होने लगे हैं। तफसीलात में बता रहे हैं इम्तियाज़ अली चन्ना। तो इम्तियाज़ से हमें जानेंगे कि वहाँ पर इस वक्त क्या सिचुएशन। इम्तियाज़ बताइएगा। जी बिल्कुल, दरिया सिंध में पानी की आमद में मुसलसल इजाफा देखने में रहा है। इस वक्त मटियारी से भी यहाँ 3 लाख से जायद का क्यूसिक का रेला यहाँ से गुजर रहा है। मैं आपको बताता चलूँ कि गुज़िश्ता सबसे शुरू होने वाली बारिश के बाद जो है दरिया की पुश्तें जो इंतहाई कमज़ोर होती जा रही हैं, जबकि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुसलसल ये दावा किया जाता रहा है कि दरिया की पुश्तें कमज़ोर हैं और हिफाजती बचाव बंद जो है वो मजबूत हैं। लेकिन इस वक्त जो है हमें यहाँ पर कोई भी इंतज़ामिया की जानिब से यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, जबकि बारिश के बायस दरिया की पुश्तें जो है वो इंतहाई कमज़ोर नज़र आ रही हैं, जबकि दरिया का पानी जो है वो उसकी पुश्तों को जो है वो कमज़ोर करता जा रहा है। दूसरी जानिब इंतज़ामिया का ये दावा था कि यहाँ पर कैंप वगैरह लगाए गए हैं, लेकिन जब तक यहाँ एवारा की टीम ने यहाँ पर विजिट किया है तो यहाँ पर हमें कोई भी रिलीफ कैंप नज़र नहीं आ रहा है, जबकि दरिया की पुश्तों पर बैठे जो है यहाँ पर बारिश मुतासरीन और सैलाब मुतासरीन जो है वो बेयार और मददगार खुले आसमान तले बैठे हैं। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से यहाँ पर इनके लिए कोई भी रिलीफ नज़र नहीं आ रहा है। जी अच्छा, कुछ इलाके हैं जिनमें लियाकतपुर है जहां पर सैलाब ने बहुत तबाही मचाई है, तो यहाँ की सूरत हाल भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं दर्जनों देहात डूब जाने से घरों में, लोगों के घरों में पानी जमा हो गया है, कई मकानात की दीवारें गिर गई हैं, जबकि इलाके में होने वाले नुकसानात की क्या मज़ीद डिटेल है, क्या लोग वहाँ पर किस तरीके से उनको रेस्क्यू किया जा रहा है या उनको चीज़ें मुहैया की जा रही हैं, इस पर हमें बता रहे हैं अपडेट्स आसिम मुमताज़। बताइएगा आसिम। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ लियाकतपुर की नवाई बस्ती गुलमानी में, जहाँ पर इस वक्त सैलाबी पानी ने जो है यहाँ पे भी बस्ती में तबाही मचा के रख दिया है। कई फुट जो है पानी सैलाबी मौजूद है और कई घर जो है सैलाब की नज़र हो चुके हैं। मेरे पास इलाका मकीन मौजूद है, इनसे पूछते हैं आपको क्या सैलाब तबाही हुई है? तो भाई सारा इतना अगर पानी आ गया यकदम, असा समान नहीं से चा सके, कुछ नहीं से चा सके, सारी कोई मदद किते का नहीं है ना, सामान चाहते से कमरे ढह गए, सारा कोई ढह गए, सिर्फ आप बाल बचाते बांधते वन बैठे से। इलाका मकीन का कहना है कि हमने अपनी जान बचाई है, बच्चे बचाए और यहाँ से जो है सेफ जगह पे गए, लेकिन हमारा सामान इसी मकान में मौजूद है। अगर दिखा दूँ मैं बस्ती में, देख लें कई फुट जो है सैलाबी पानी मौजूद है, पूरे घर डूबे हुए हैं और जिस घर की छत पर मैं मौजूद हूँ ये घर की छत और दीवारें गिर गई हैं, पूरे टियर गार्डर गिरे हुए हैं। कैमरा मैन दिखा रहे पूरा पानी सैलाब की नज़र हो चुका है। इलाका मकीन परेशानी में मुब्तला है, ये जो बस्ती है पूरी सैलाबी पानी की नज़र हो चुकी है। जी अच्छा, अभी हम कल ही गंदम के बहरान के बारे में बात कर रहे थे और जिस तरीके से गंदम की कीमतों में इजाफा होता जा रहा है हम उसके बारे में बात कर रहे थे। अब कबीरवाला में क्या हुआ है? कबीरवाला में दरिया रावी से तबाहकारियां तो जारी थी ही, हुआ क्या, कोट इस्लाम फूड सेंटर पर 8 फुट तक पानी जमा हुआ। अब पानी जमा होने से हज़ारों टन गंदम की बोरियां सैलाब की नज़र हो गईं। अब फूड सेंटर पर अमला भी मौजूद नहीं था। पंजाब हुकूमत ने एक्शन लिया और एक्शन लेते हुए अमला मुअत्तल कर दिया।
مسلسل بارشوں سے سیلابی علاقوں میں متاثرین کی مشکلات کم ہوتی ہمیں نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اب سیلابی سچویشن تو کنٹرول ہوتی نظر آ رہی ہے کافی حد تک، لیکن اب بارشیں شروع ہو گئی ہیں۔ وہاں پہ خرم شہزاد موجود ہیں، ہمیں اپڈیٹ کریں اس حوالے سے۔ خرم بتائیے گا۔ جی بالکل، کبیر والا کے علاقے میں دریائے راوی نے ہر طرف تباہی مچائی ہوئی ہے۔ نہ صرف یہاں پر لوگوں کے گھر جو ہیں تباہ ہوئے ہیں، لوگوں کے مال مویشی سامان، ہر قسم کا جو سامان تھا یہاں پر دریا برد ہو گیا ہے۔ کوٹ اسلام کے علاقے میں تقریباً 20,000 سے زائد جو گندم کی بوریاں تھی جو کہ یہاں فوڈ سینٹر پر موجود تھی، جیسے ہی سیلابی ریل آیا تو یہ دریا میں جو ہے یہاں پر خراب ہو گئی ہیں۔ ہم نے یہ خبر بریک کی، جس کی وجہ سے اس خبر پر ایکشن ہوا اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس خبر کا ایکشن لیا اور اس پر ڈی جی فوڈ اتھارٹی کو معطل کر دیا۔ اس کے علاوہ خانے وال کے تمام عملے کو، جو کہ فوڈ کا تمام عملہ ہے، اس کو بھی معطل کر دیا اور انکوائری کا حکم دے دیا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں یہاں پر کبیر والا میں۔ لوگوں کے جو ہیں گھر، تمام کے تمام گھر جو ہیں وہ یہاں پر دریا برد ہو گئے ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں یہاں پر لوگوں کی ریسکیو کی، تو ریسکیو 1122 جو ہے وہ کافی متحرک نظر آ رہی ہے۔ وہ یہاں پر لوگوں کو، جو ابھی بھی کچھ لوگ آبادیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کو نکال کر یہاں پر جو ہے یہاں پر محفوظ جو مقام انتظامیہ کی جانب سے ریلیف کیمپ لگائے گئے تھے وہاں پر لا رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ کبیر والا کے علاقے میں جو گھگ بار ہے، درخانہ بار ہے، وہاں پر بہت بڑی تباہی ہوئی ہے۔ وہاں پر کچھ ایسی فیملی بھی موجود ہیں، ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ سڑک پر موجود ہیں۔ وہ سڑک پر بے یار و مددگار کھلے آسمان تلے زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں پر جو لوگ موجود ہیں، انہوں نے یہاں پر انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ ان کو جو ہے ریلیف کیمپوں میں پہنچایا جائے اور ان کو کھانا اور تمام طرح کی سہولیات دی جائیں۔ جی اچھا، اب یہ جو سیلاب کی صورتحال ہے، خاص طور پہ جب ہم پنجاب کی بات کر رہے ہیں تو یہاں پر کئی ہفتے اب یہ ہو گئے ہیں اس صورتحال سے نمٹتے انتظامیہ کو، لوگوں کو ظاہر ہے ایسے میں جو ایک معمول کی روٹین ہے، جو آپ کی نظام زندگی ہے، وہ کس حد تک متاثر ہوتا ہے۔ تعلیم کا کس قدر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ یہ ابھی تو ظاہر ہے پہلی پرائیورٹی ہے کہ جان بچائی جائے، مال مویشی بچائے جائے، گھر بار بچایا جائے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جھنگ میں دریائے چناب اور جہلم نے ہر طرف تباہی مچائی۔ سیلابی ریلے میں گھر بہہ گئے ہیں۔ دھبی بلوچہ میں ایک گھر ایسا بھی ہے جہاں جس گھر کا ایک حصہ ملبے کا پورا ڈھیر بن گیا ہے، لیکن وہاں پر 2 بہن بھائی ایسے بھی ہیں جنہیں اس وقت اپنی تعلیم کی فکر بہت زیادہ ستا رہی ہے۔ تو اس بارے میں مزید ہمیں بتا رہے ہیں مصف فاروق کہ وہ کیا بچے جو ہیں اپنی تعلیم کے حوالے سے ان کا کیا خیال ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں۔ جس وقت میں موجود ہوں دھبی بلوچاں کے اندر، اور یہاں پر دریائے چناب اور دریائے جہلم نے بہت زیادہ نقصان کیا ہے۔ لوگ یہاں پر پریشان ہیں اس علاقے کے اندر، لیکن ایک ایسا منظر بھی ہے جو کہ قابل دید ہے کہ یہاں پر 2 بچے ہیں جو بیٹھے ہوئے اپنا اسکول کا کام کر رہے ہیں۔ ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں۔ ہمارے اسکول میں سیلاب آیا ہوا ہے، پتہ نہیں پانی کب جائے گا۔ 3 مہینے پہلے اسکول کی چھٹی تھی اور اب 6 مہینے ہو گئے ہیں۔ حکومت نے اسکول بند کر دیا تو ہمارا سال ضائع ہو جائے گا۔ حکومت کو چاہے ہے بھائی ہمارے اسکول میں کوئی ٹینٹ وغیرہ لگاتے ہماری پڑھائی جاری کریں۔ جب سیلاب آیا تو ہم تو اپنا سامان، اپنا مال ڈنگر اس کا کر رہے تھے، ادھر ادھر ان کو سنبھال رہے تھے، اور یہ بچے جو تھے ان کو اپنی پڑھائی کا فکر تھا، اپنے بیگوں کا فکر تھا، یہ اپنے بیگ سنبھال رہے تھے۔ بجلی بھی نہیں ہے، یہاں پہ پانی کب کا آیا ہوا ہے، تو یہ اپنی پڑھائی جاری رکھے بیٹھے ہیں۔ جتنا بھی ہو سکتا ہے دن میں اپنا سبق، اپنا ہوم ورک کرتے رہتے ہیں۔ سیلابی علاقوں کے اندر یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ایسے بچے، اور ابھی بھی ایسے بچے کی جو ہے وہ زندہ مثال موجود ہے جو پڑھنا چاہتے ہیں، اور اس صورتحال کے اندر بھی وہ اپنی تعلیم کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور یہ بچے یقیناً ان تمام بچوں کے لیے قابل مثال ہیں جو اس وقت اپنے شہری علاقوں کے اندر ہیں کہ اگر وسائل نہیں بھی ہیں، اگر حالات کشیدہ بھی ہیں، تو تعلیم کے ساتھ تعلق جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے۔ اچھا، یہ جو بچے وہ بچے ہوتے ہیں جو صدقے، مطلب جو آپ دیکھتے ہیں نا، ہم خبریں آپ کو سناتے ہیں کہ میٹرک میں پہلی پوزیشن لے لی اور جناب مقابلے کا امتحان اتنے نمبروں سے پاس کر لیا۔ لیکن آئی تھنک یہ صرف وہ بچے نہیں ہیں، بچے وہ بھی ہیں کیونکہ بچے 3 مہینے ہو گئے ہیں، 2 مہینے ہو گئے ہیں، اسکول سے دور ہیں، دوست یاد آ رہے ہیں، پڑھائی اس طرح سے نہیں ہو پا رہی، تو کہتے ہیں نا فومو ان کو بھی ہو رہا ہے بچوں کو۔ اچھا جی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کل سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، وہاں پر اس کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی تو کہتے ہیں کہ سیلاب جو ہے وہ ستلج، راوی اور چناب میں آیا ہے، لیکن شوشے دریائے سندھ پر ڈیم بنانے کے چھوڑے جا رہے ہیں۔
اچھا یہ کون لوگ ہیں جو اس نازک وقت میں ایسی باتیں کر کے صوبوں میں اختلافات پیدا کر رہے ہیں؟ سکھر بیراج کا دورہ کر رہے تھے اور اسی موقع پر میڈیا سے گفتگو کی، کہا کہ متنازع ڈیمز کی وجہ سے علاقوں کو خطرات ہو سکتے ہیں، جو ڈیم ٹیکنیکل طور پر درست ہیں ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر ٹیکنیکلی ٹھیک ہے، اس پر اتفاق رائے ہوا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر اتفاق رائے ہی نہیں ہے تو پھر آواز تو ہم اٹھائیں گے۔ تو سن لیتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ملک بھر میں ذرائع ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا چاہیے۔ جہاں تک ڈیم کے سوال ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ پولیٹیکلی، ٹیکنیکلی اور فیزیبلی ڈیمز ہے ہم ان کے حق میں ہیں۔ جو متنازع ڈیمز ہے جن کی وجہ سے نہ صرف علاقوں کو خطرہ ہوتے ہیں مگر واٹر سیکیورٹی میں مشکلات کا سامنا آتا ہے، جہاں لوور ریپیرین کا حق مارا جاتا ہے، جس پہ سیاسی نہ کنسنسس ہو، جس پہ نہ ٹیکنیکل کنسنسس ہو، نہ فزیکل کنسنسس ہو، اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی آواز اٹھاتے ہیں۔ اس وقت راوی، چناب اور ستلج میں سیلاب ہو رہا ہے، تو یہ سمجھ سے باہر کی بات ہے کہ انڈس پہ ڈیم بنانے کے یہ شوشے کیوں چھوڑے جا رہے ہیں۔ پورا قوم جب ایک قدرتی آفت کا مقابلہ کر رہا ہے تو یہ کون ہے جو بار بار اس قسم کے پروپوزلز فلوٹ کر رہے ہیں، جو نہ صرف صوبے میں اختلاف پیدا کرتے ہیں، مسئلہ گزرنے کے بعد جتنے بھی آپ نے متنازع باتیں چھیڑنے آپ چھیڑیں، آپ بات کریں، ہم بھی بات کر سکتے ہیں۔ اچھا اب بات ٹیکنیکلٹیز کی ہو رہی ہے تو وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ کالا باغ ڈیم سے کسی کو نقصان نہیں ہو رہا۔ اب یہ ایک پولیٹیشین بالکل ڈیفرنٹ بیان دے رہے ہیں، دوسرے پولیٹیشین بالکل ڈیفرنٹ، کہتے ہیں 50 سال سے اس سیاست کی نظر ہے، کالا باغ ڈیم کوئی ٹیکنیکل ایشو نہیں اور گنڈا پور کالا باغ ڈیم کی حمایت کرتے ہیں، تو یہ اچھی ابتدا ہے۔ وزیر دفاع کا یہ بیان بڑا امپورٹنٹ ہے۔ میں بہت نقصان ہوا ہے، ادھر بھی یہی پرابلم ہے کہ آبی گزرگاہوں کے اندر جو ہے تعمیرات ہوئی ہیں، سیلاب جو ہے سندھ پہنچ رہا ہے، اللہ تعالیٰ سندھ کی حفاظت کرے۔ ہمیں اس سلسلے میں جو ہے کوئی آبی ذخائر جو ہیں اپنے ان میں اضافہ کرنا چاہیے، ان کا اور ان پارٹی کا معاملہ ہے، لیکن اگر وہ اس ڈیم کی حمایت کرتے ہیں تو ایک اچھی ابتدا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کالا باغ ٹیکنیکلی کوئی ایشو نہیں ہے، کسی کو نقصان نہیں ہے۔ اچھا جی، اب جو بارش کی صورتحال ہے اس کے باعث ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو سیلابی صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے۔ کراچی سنس آپ کو پتہ ہے کنکریٹ کا جنگل ہے، بڑی بڑی عمارتیں یہاں پر ہیں، کچھ عمارتیں بہت مذموم حالت میں ہیں، خستہ حالت میں۔ بھائی ان پلانڈ سٹی میں کوئی بھی چیز یہاں پہ جس کا دل چاہا جی چائنا کٹنگ، کسی کے قبضہ کر لیا پلاٹ پہ، وہاں پہ ایک بڑی عمارت کھڑی کر دی، اجازت نہیں ہے جی 80 گز کی جگہ پر آپ نے 4 منزلہ جو ہے وہ پورشنز بنا دیے ہیں، تو یہ پورا کراچی میں اب یہ صورتحال بن گئی ہے۔ اور اس میں جو ناقص مٹیریل استعمال ہوا ہے اس کی تو کیا ہی کہنے۔ اب اس میں تھوڑی سی، کیونکہ کراچی میں بارش اتنا نہیں ہوتی تو وہ نقصان ہمیں سامنے نہیں آ رہا تھا، لیکن جب یہ بارشیں ہوئی خاص طور پہ جو اگست میں ہی، اس کے بعد سے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بلڈنگز ہیں بڑی بڑی، ان میں سے کچھ بلڈنگز تو ایسی ہیں، میرے خیال میں 500 سے اوپر کی تعداد ہے کراچی کی بلڈنگز کی، جنہیں کہا گیا ہے کہ یہ خطرے کا باعث بن سکتی ہیں۔ لیکن گلستان جوہر میں بہت سارے فلیٹس میں بہت سارے لوگ آباد ہیں، وہاں پر ایک ہم نے بلڈنگ دیکھی جو زمین میں دھس رہی ہے۔ اب یہ عمارت ٹیڑھی ہو گئی، اس کی فوٹیج سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہو گئی ہے۔ بلاک 10 کا یہ علاقہ ہے گلستان جوہر کا، اور اپارٹمنٹ کے 2 بلاک جو ہیں کہا جا رہا ہے یہ بارش سے متاثر ہوئے، لیکن ان کی میں آپ کو بتاتی ہوں کبھی بھی ان کو ناقص ان میں یہاں مٹیریل یوز ہوا ہوگا، کبھی بھی ان کی مینٹیننس کے اوپر کوئی بھی یہاں پر کام نہیں ہوا ہوگا، اور ذرا سی بارش نے یہ منظر ہمارے سامنے۔ اور جب یہ بلڈنگ ٹیڑھی ہوتی ہیں یا جب ان کے اندر دراڑیں آتی ہیں، تب بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو ایک دم سے ہوش آتا ہے کہ اوہ یہاں پر بھی ایک عمارت ہے جس کے اندر سے ایویکویشن کروانی ہے۔ پھر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہ ہمیں نوٹسز دیے ہیں، اب نوٹسز دے دیے لیکن رہائشی وہاں سے ایویکویشن نہیں کر رہے۔ کون رہائشی ہے جو اپنی مرضی سے اپنا اپارٹمنٹ چھوڑ کے جائے گا، جس نے وہاں پہ خریدا ہوا ہے، جو وہاں پر 10 سال سے رہ رہا ہے؟ متبادل رہائشی پلان بھی تو دیں آپ ان کو۔ اب یہ جو پروجیکٹ تھا اس کا گراؤنڈ فلور زمین میں دھس گیا ہے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ٹیم جائزہ لینے پہنچی، حکام نے یہ بتایا کہ دونوں بلاک نالے کے ساتھ موجود ہیں، رہائشی عمارت کے ساتھ فلیٹ خالی کرا لیے۔ تو یہ ہونا ہی ہے، اگر نالے کے ساتھ موجود ہیں اور پھر رہائشی عمارت کے ساتھ جو ہے اب یہ خالی بھی کروائے جا رہے ہیں، لیکن یہ خیال اب آ رہا ہے، مجھے تو حیرت یہ ہے کہ یہ اس کی اتنی مخدوش حالت اچانک سے راتوں رات تو نہیں ہوئی ہوگی۔ اور یہ نالے کے ساتھ کیوں ہے؟ مطلب دا پوائنٹ ہیئر از کہ نالے کے ساتھ بلڈنگ کیوں بنی؟ تب بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کہاں پر تھی جب اس کے اوپر فلورز پہ فلورز بنی جا رہے تھے؟ اچھا، متاثرہ عمارت کے
گیس اور بجلی کے کنیکشن اب کاٹ دیے گئے ہیں۔ SBCA کے مطابق بلڈنگ کے قریب واقع سڑک بھی چند ماہ قبل دھنس گئی تھی۔ اطراف میں موجود 20 سے زائد مکانات بھی احتیاطاً خالی کرا لیے گئے ہیں۔ اچھا، ایک اور مسئلہ بھی ہے نا، یہاں پر جب فار انسٹنس کوئی 7 منزلہ کوئی 8 منزلہ عمارت کے اندر دراڑ آتی ہے، وہ دھنستی ہے، تو اس کے اطراف اس کے ملحقہ آبادی کے اندر یا ملحقہ اس کی جو بلڈنگز ہوتی ہیں ان کو بھی شدید خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ اگر ایک 7 منزلہ بلڈنگ ہے، اس کے ساتھ اگر چھوٹے چھوٹے گھر بنے ہوئے ہیں یا 2 منزلہ 3 منزلہ بلڈنگ ہے، تو وہ سب جو ہے وہ ہائی رسک میں آتی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 20,000 مکانات خالی کروا لیے۔ ہائی رسک بلڈنگ تو بہت ہے کراچی میں، لیکن یہ ہے کہ اب علاقہ مکین کو بھی راضی کرنا بڑا ضروری ہے کہ وہ یہ اپنی جانوں کو خطرے میں نہ ڈالے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پر جی بجلی اور گیس کے کنیکشن منقطع کیے۔ دیکھتے ہیں آگے اس مزید صورتحال کیا ہوتی ہے۔ اس وقت ایک اپڈیٹ ہے وہ شیئر کر لیتی ہوں۔ بھارت کی آبی جارحیت جاری ہے اور ستلج میں مزید بڑے سیلابی ریلے کا خدشہ ہے۔ ستلج میں فیروز پور سے نیچے بڑے سیلاب کا خدشہ بتایا جا رہا ہے۔ علیم ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، وہ مزید صورتحال بتائیں گے، بتائیے گا۔ کی جانب سے گزشتہ روز بھی دریا ستلج میں ہائی فلڈ الرٹ سے آگاہ کیا گیا تھا، اور آج پھر جو ہے بھارت کی جانب سے مسلسل بھارتی جو آبی جارحیت ہے یہ جاری ہے، کیونکہ بھارت کی جانب سے گزشتہ روز ایک بڑا ریلا چھوڑا گیا۔ آج بتایا گیا کہ دریا ستلج میں جو ہائی فلڈ کا خدشہ ہے، اس میں جو ہیرکی اور فیروز پور سے نیچے بڑے سیلاب کا الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن نے، چونکہ بھارت شروع سے یہ ایک سفارتی جارحیت بھی کر رہا ہے کہ انڈس واٹر کمیشنر کی بجائے بھارتی ہائی کمیشن کی جانب سے جو ہے پاکستان کو آگاہ کیا جاتا ہے، تو آج انڈس جو بھارتی ہائی کمشنر ہے ان کی جانب سے پاکستان کو آج ایک اور ہائی فلڈ الرٹ سے آگاہ کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے وزارت آبی وسائل جو ہماری متعلقہ وزارت ہے اس نے تمام چیف سیکرٹریز اور دیگر جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو اس صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے، کیونکہ پاکستان میں پہلی سیلابی صورتحال ہے، اور بھارت کی جانب سے اگر یہ جس طرح کہ ہائی فلڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے، سے دریا ستلج میں مزید بڑے سیلابی ریلے کا خدشہ ہے، تو اس حوالے سے جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ علی ملک، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تو گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے آگے کنٹینیو کریں گے، لیکن ابھی ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جناب، اور ہم کراچی میں بارش کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ کراچی میں اب ایک دفعہ پھر سے ابھی کچھ دیر پہلے بارش سٹارٹ ہوئی ہے، اور شارع فیصل کے اوپر اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارش ہو رہی ہے، اور جو وہاں پر جو سڑک پر جانے والے لوگ ہیں، خاص طور پر بائک سوار جو ہیں، وہ جو پل فلائی اوور ہے اس کے نیچے کھڑے وہ بارش سے بچ رہے ہیں، کیونکہ بارش ذرا وہاں پر تیز ہو گئی۔ تو ذرا صورتحال ہمیں وہاں سے بتا رہے ہیں نذیر شاہ۔ نذیر بتائیں وہاں پر اس وقت کیا منظر ہے؟ آپ بالکل دیکھیں، میں اس وقت شارع فیصل پر ایئرپورٹ جانے والی سڑک پر موجود ہوں۔ تیز موسلادھار بارش کا ایک مرتبہ پھر آغاز ہو گیا ہے۔ یہاں پر بڑی تعداد میں آپ لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سڑک ہو یا سامنے والی سڑک، دونوں سڑکوں پر لوگ بارش سے بچنے کے لیے پلوں کے نیچے آ کر کھڑے ہو گئے تاکہ موسلادھار بارش سے محفوظ رہ سکیں۔ گورا قبرستان کے باہر والی جو سڑک ہے وہاں پر بھی بہت بڑی تعداد لوگوں کی ہے جو بارش سے بچنے کے لیے فلائی اوور کا سہارا لے رہی ہے۔ جو راستہ ڈیفنس کی جانب فلائی اوور کی جانب جاتا ہے، یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ یہاں پانی سے بچتے بچاتے پل کے اوپر چڑھ رہے ہیں تاکہ پھر وہ ڈیفنس کی جانب جا سکے۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ بارش مسلسل اور کتنی دیر جاری رہتی ہے اور اس کے بعد کیا مناظر دیکھنے میں آتے ہیں۔ جی یہ منظر ہے۔ اب ظاہر ہے لوگوں نے کچھ حد تک تو ظاہر ہے لوگ جائیں گے، کچھ ان کے ضروری کام ہوں گے، دفاتر ہو جانا ہوگا، سو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ اور اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں اب ہم ان کو مشورہ ویسے ہی دیں گے غیر ضروری نہ نکلیں، لیکن شارع فیصل پر اس وقت تیز بارش ہے۔ بھائی وینسڈے ہے، صبح 10 ساڑھے 10 کا ٹائم ہے، تو اسکولز میں تو چھٹی کا اعلان کر دیا گیا، لیکن ہم جیسے مزدور جنہوں نے جابس پہ جانا ہے وہ اب کیا کریں؟ تو وہ ان کو تو جانا پڑے گا۔ تو آگے بڑھتے ہیں اور ذرا ایک آپ کو بتاتے ہیں کہ پنجاب میں ہم شامل کرتے ہیں۔ ہاں، اب ہوا کیا کہ جب سیلاب آیا، سیلاب ایک تو ساتھ بہت تباہی لے کے آیا، ساتھ ہی ساتھ ہیلتھ ایشوز بڑے کریٹ ہو گئے، خاص طور پر جلد کے امراض، وبائی امراض پھیلے۔ اب سیلاب کے باعث پنجاب کے مختلف شہروں میں وبائی امراض پھوٹ پڑے ہیں، اور سانپ کے کاٹنے، ڈینگی، ملیریا، آنکھوں اور جلد کی بیماریاں تیزی سے پھیلنے لگی ہیں۔ وبائی امراض کے پیش نظر میو اسپتال لاہور میں الگ وارڈ اور سٹاف مختص کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید ہمیں بتا رہے ہیں حسن حفیظ جو اس وقت میو اسپتال میں موجود ہے۔ حسن بتائے گا اس وارڈ کے حوالے سے اور جو سٹاف مختص کیا گیا ہے خاص طور پر اس وبائی امراض اور جلد کے امراض کے حوالے سے۔ حالیہ مونسون بارشوں کے ساتھ ساتھ جو سیلاب کی صورتحال ہے اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے ساتھ ساتھ
وہ تمام علاقے جو بالکل ملحقہ علاقے ہیں وہاں پر مختلف بیماریوں نے ڈیرے ڈال لیے ہیں، جس میں ڈینگی، ملیریا اور جلدی امراض میں مبتلا مریضوں کی بڑی تعداد نے ہسپتالوں کا رخ کر لیا ہے۔ لاہور کا سب سے بڑا ہسپتال میو ہسپتال ہے۔ اس وقت CEO میو ہسپتال ڈاکٹر ہارون حامد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سیلاب کے بعد کے اثرات میں اس میں انسانی صحت پہ جو اثر پڑتا ہے، پبلک ہیلتھ کے اوپر جو ایشوز آتے ہیں وہ بے تحاشا آتے ہیں۔ اسی کا مظہر ہم میو ہاسپٹل میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے پاس 20 نہیں بلکہ سینکڑوں مریض اس طرح کے آئے ہیں جو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی سیلاب زدہ علاقوں سے متاثر ہیں۔ ہم نے ایمرجنسی وارڈ کے اندر، آپ کو معلوم ہے کہ ہماری 200 بیڈ کی ایمرجنسی ہے، ہم نے 30% بیڈز ایمرجنسی وارڈ کے اندر مختص کر دی ہیں کہ اس طرح کے جو مریض ہیں ان کی دیکھ بھال کے لیے ہم نے فلڈ ریلیف سینٹر وہاں پہ بنایا ہے۔ سانپ کاٹنے کے بہت سارے واقع ہیں، مختلف قسم کے جانور کاٹنے کے، تو ان کی ویکسین آپ کے پاس موجود ہے؟ جی الحمدللہ، ہمارے پاس خاصی بڑی مقدار میں سانپ کے کاٹنے کی ویکسین بھی ہے اور ڈاگ بائٹ کی ویکسین بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ ٹیٹنس کے لیے جو ہم ٹیکے لگاتے ہیں وہ بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر ہارون حامد جو کہ CEO میو ہسپتال ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ بہت سارے مریض جلدی امراض میں مبتلا ہوں، ڈائریا ہو، ملیریا ہو، ڈینگی ہو، ٹائیفائڈ ہو، اس طرح کے بہت سارے مریض رپورٹ ضرور ہو رہے ہیں۔ ان کے لیے فلڈ ریلیف کیمپ بھی بنایا گیا ہے جس کا تمام تر انتظامات میو ہسپتال میں کیا گیا ہے۔ تو یہ تمام تر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جب اس طریقے سے بارشیں ہوتی ہیں، سیلاب آتا ہے، پانی کھڑا ہوتا ہے، تو پھر کیسے وبائی امراض پھوٹ پڑتے ہیں۔ اچھا جی، کراچی کی، اب اس سے پہلے آپ کو شارع فیصل کی صورتحال بتائی تھی کہ وہاں پر تیز بارش شروع ہو گئی ہے۔ اب اس وقت کراچی میں تھڈو ڈیم اوور فلو ہونے سے لیاری ندی میں طغیانی ہو گئی ہے اور پانی لیاری ایکسپریس کے اطراف آبادیوں میں داخل ہو گیا۔ اب یہاں پر صورتحال مزید کیا ہے، افضل پرویز ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے۔ افضل بتائیے گا، آپ عیسی نگری کے مقام پر موجود ہیں، تو یہاں پر کتنا پانی دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ مناظر نہ دریا راوی کے ہیں، نہ ہی دریا سندھ اور نہ ہی دریا چناب کے، یہ تمام تر مناظر ہیں کراچی کی لیہاری ندی کے، جہاں میرے پس منظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک تیز ریلا اس وقت رواں دواں ہے۔ گزشتہ رات تھڈو ڈیم اوور فلو ہونے کے بعد لیہاری ندی میں جو ہے پانی چھوڑ دیا گیا، جس کے باعث جو اطراف کی آبادیاں ہیں ان میں پانی بھر جانے کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا رہا۔ میرا کیمرہ مین وہ تمام مناظر دکھا سکتا ہے کہ جب گزشتہ رات پانی تھڈو ڈیم کا لیہاری ندی میں چھوڑا گیا اور لوگوں نے جو لیہاری ندی میں رہائش پذیر تھے ان کی جانب سے نقل مکانی تو کی گئی، لیکن ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں ہو سکے۔ ابھی بھی یہاں جھگیاں قائم ہیں اور جھگیوں میں رہنے والے افراد اس وقت یہاں موجود ہیں۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے بڑے دعوے کیے گئے تھے کہ بارشوں میں سیلابی صورتحال کے پیش نظر شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے حوالے سے ہر ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے، لیکن یہ تمام تر اقدامات صرف دعووں تک ہی محدود نظر آتے ہیں۔ لیہاری ندی کے اطراف کے جو علاقے ہیں اس وقت جو ہے پانی میں ڈوبے نظر آتے ہیں۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے گھروں کا سامان اپنے رشتہ داروں کے گھر منتقل کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب جو جن لیہاری ندی کے مقامات پر جو فلائی اوور ہیں وہاں شہری اس لیہاری ندی کے تیز بہاؤ کے مناظر دیکھنے میں جو ہے موجود ہیں۔ تاہم دیکھا جائے تو اس وقت لیہاری ندی میں مسلسل جو ہے پانی کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہاں جو اندر موجود افراد ہیں ان کی نقل مکانی کے حوالے سے کوئی اقدامات دیکھنے میں نہیں آئے۔ جی اچھا، ایک تو یہ ملیر ندی اور لیہاری ندی، یہ تو ہاں کراچی کے لوگ ہی بتا رہے ہیں کہ ہم نے کبھی ویسے ملیر ندی میں اتنا پانی نہیں دیکھا تھا۔ اینڈ دین اگین وہ یہ کراچی کا پانی نہیں ہے، کبھی نہیں دیکھا تھا، سڑکوں پہ دیکھ لیتے ہیں، گھروں میں نہیں دیکھا، لیکن یہ بارش کا پانی نہیں ہے، نہ ہی کسی اور چیز کا پانی ہے۔ یہ پانی وہ جو کیر تھر رینجز سے ہوتا ہوا ملیر ندی کے اندر آیا۔ اینڈ دین اگین جو ملیر ندی کے اطراف کے جو سڑکیں تھیں اور جو وہاں پر ٹریفک تھی وہ کافی شدید متاثر ہوئی تھی۔ ہمارے پاس جو فوٹیجز آئی بالکل۔ اچھا جی، یہ اپڈیٹس ہیں جس کا سلسلہ جاری رہے گا اور ہم آپ کو تھرو آؤٹ بتاتے رہیں گے کہ کراچی میں کیا سچویشن ہے، اوور آل پوری سندھ میں کیا سچویشن ہے اور پنجاب میں کیا سچویشن ہے سیلاب اور بارش کی۔ لیکن جو انٹرنیشنل منظرنامہ ہے، انٹرنیشنل یعنی عالمی سطح پر بہت کچھ کل ایسا ہو گیا یا پچھلے کچھ دنوں سے ایسا ہو رہا ہے جو بڑا حیران کر دینے والا تھا۔ کل اچانک سے سب کو پتا چلا کہ اسرائیل نے قطر پر حملہ کر دیا ہے۔ اب سوچیں اسرائیل
कि अब इतनी ज़्यादा शय उसे मिल गई है कि उसने कहा जी मैं कतर पे भी अटैक कर दूंगा क्योंकि मुझे अपना वहाँ पर टारगेट मिल रहा था। कतर के दारुल हुकूमत दोहा पे यानी कि कैपिटल सिटी पर हमला किया है और ये फजाई हमला था। हमास की एक मुज़ाकराती टीम थी, वो वहाँ पर मौजूद थी, उनकी बैठक थी। अब सोचें कितनी कॉन्फिडेंशियल ये मीटिंग होगी, किसी को उसके बारे में नहीं पता होगा, लेकिन उनको निशाना बनाने की कोशिश की गई। अब इस मुज़ाकराती टीम के सरबराह हैं खलील अल हैया, खालिद मशाल समेत 5 रहनुमाओं को शहीद करने का इसराइल का ये दावा है। 10 से ज़ायद तैयारों ने दोहा के ज़िला की 4 इमारतों को भी निशाना बनाया और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपना, हमने देखा एक्स पर उन्होंने बाकायदा पोस्ट करके इसकी जिम्मेदारी कबूल की है और कहते हैं आज़ादाना कार्रवाई का हक इसराइल को हासिल है। मतलब इतनी ढिठाई के साथ जितनी नेतन्याहू ने मुजाहरा किया, लेकिन हमास ने जी तरदीद कर दी है कि हमले में तमाम जो रहनुमा है वो महफूज रहे। एंड रिमेंबर कि ये इसराइल ने दूसरी दफा हरकत की है कतर के साथ। इससे पहले ईरान इसराइल जो वॉर चल रही थी उसमें भी कतर पे हमला किया था। तो तमाम तरह सिचुएशन पे अब बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल अक़वामी उमूर डॉक्टर जमील साहब। बहुत शुक्रिया जमील साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। ज़रा ये बताइएगा कि कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर फ़िज़ाई हमला किया है इसराइल ने और नेतन्याहू ने बड़े खुल्लम खुल्ला उसका इतराफ़ भी किया, उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, ये हमला इसराइल ने किया है। इसराइल हम देख रहे हैं कि बेलगाम हो गया है। कितनी अलार्मिंग सिचुएशन है ये? जी हाँ, बिल्कुल ये अलार्मिंग सिचुएशन तो पूरी दुनिया के लिए है कि पूरी दुनिया एक तरफ और 149 कंट्रीज है, 149 कंट्री जिन्होंने फ़लस्तीन को भी रिकॉग्नाइज किया हुआ है और जो हमदर्दी रखते हैं फ़लस्तीन के साथ, जो इस जेनोसाइड के खिलाफ है, लेकिन क्योंकि उसको सपोर्ट हासिल है उन कंट्रीज़ की और ख़ास तौर पर एक कंट्री जो कि सबसे ताकतवर मुल्क है दुनिया का, उसकी सपोर्ट हासिल है, इसलिए वीटो हो जाता है सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन में। तो लिहाजा इजराइल न सिर्फ आज से दंदना रहा है, इजराइल तो बरसा बरस से दंदना रहा है, इसलिए कि इजराइल को किसी ने चैलेंज नहीं किया है और इसलिए चैलेंज नहीं हो सका इजराइल कि इजराइल किसके पुश्त पर घमंड अपने उसने कायम रखा हुआ है, किसके पुश्त पर इतनी ज्यादा वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ। आज नहीं, बरसा बरस सदियों से 48 में वायलेशन हुई इंटरनेशनल लॉ की। 554 छोटे बड़े शहरों को मसमार करके, फलस्तीनियों को भगा के धकेल के आज की इस गजा की पट्टी में और फलस्तीन में उनको दाखिल कर दिया गया और आज अगले आने वाले चंद दिनों में महसूस होता है कि उनको पे गजा पर भी कब्जा कर लिया जाएगा। और फलस्तीनियों को वहां से जिस तरह जरा उसकी बात कर लेते हैं। आपको याद होगा कि जब इसराइल ने ईरान पर अटैक किया था, बहाना वो यही बनाता है जी हमास की क़यादत यहाँ पर मौजूद थी, हमने तो टारगेटेड ऑपरेशन किया है। बाकायदा बिल्डिंग हमें दिखाई गई थी कि देखें जी उस फ्लैट को, उस अपार्टमेंट को फोकस किया गया है, हमने ईरान पर ऐसे हमला नहीं किया। लेकिन ज़ाहिर किसी मुल्क की सॉवरेनिटी पर जब हमला होता है तो फिर वो रिएक्ट भी करता है। बड़ा प्रेशर बिल्डअप हुआ कि ईरान क्या अब जवाब देगा। यहाँ पर क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कतर से कि ज़ाहिर है उनकी सलामती पर हमला हुआ है, उनके कैपिटल पर हमला हुआ है, अरब कंट्रीज़ के बयानात भी सामने आए हैं। ये सूरत हाल कितनी लम्हा फिक्रिया है अरब कंट्रीज़ के लिए, खुद कतर के लिए? मैं इसको दो मुख्तलिफ पहलुओं से बयान कर देता हूँ। पहला पहलू तो ये है कि दुनिया अब भी मानती है इंटरनेशनल कानून यानी यूएन चार्टर के आर्टिकल 2 उसका जुज़ 4 उसके तहत अगर किसी मुल्क की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को कोई दूसरा मुल्क नुकसान पहुंचाता है, जैसा कि कल कतर को में उन्होंने बम बरसाए हैं, तो उस ऐसी सूरत में जिस मुल्क पर ये हमला हुआ है वो और उसकी हामी फिर ये हक रखते हैं, खासतौर पे वो मुल्क ये हक रखता है कि वो उस पर रिटेलिएट करे, जिसका कि इंदिया दे दिया है कतर के प्राइम मिनिस्टर ने। ऑल्दो आई डाउट इट कि वो रिटेलिएट अस्करी अंदाज में कर सकें, लेकिन बहरहाल उन्होंने कल उसका इंदिया दे दिया है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम इस पर रिटेलिएट करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे एग्रेशन जो हमारे पर हुआ है, और उसकी लीगल टीम इस पर काम कर रही। मेरा अपना जो अंदाज़ा है वो ये है कि OIC के चार्टर में भी बड़े वाज़ेह तौर पर पैरा 16 में ये दिया हुआ है कि जब मेंबर मुल्कों ममालिक खास तौर पे अल-कुद्स और जी। तो डॉक्टर जमील साहब हमारे साथ मौजूद है, तमाम तर सिचुएशन के ऊपर हमारे साथ बात कर रहे थे। एंड देन अगेन एक मुल्क की सॉवरेनिटी पे अटैक करना और उसका ये जवाब देना कि यहाँ पर हमास के सरबराह मौजूद थे और वो फिर आप
बताया ये जा रहा है हमास की तरफ से कि वो सरबराह महफूज हैं। अच्छा, एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, नेतन्याहू ये कह रहे हैं कि उन्होंने अमेरिका को बता दिया था। भाई अमेरिका को बता दिया था और आप किसी भी मुल्क पे हमला कर देंगे, जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप लाताल्लुकी और लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं। तो ये मुझे सिचुएशन समझ नहीं आई, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं अगर तो उन्हें पता होता तो वो कह भी देते कि ये सूरत हाल है। अब ऐसे हालात में कितना बड़ा ये ख़तरा बनता जा रहा है। फिर जिस तरीके से अब गज़ा की तरफ इरादे हैं इसराइल के, वो सब के सामने आया है, कब्ज़े का इरादा किया हुआ है, और इसमें हम देख रहे हैं कि अमेरिका की पूरी हिमायत हासिल है नेतन्याहू को। लेकिन अब ये ख़तरा तमाम मुल्कों के लिए बढ़ता जा रहा है। पहले आप शाम, लबनान, उससे होता हुआ फिर ईरान और अब कतर। तो इन ममालिक को अब सोचना होगा कि आगे आने वाले दिनों में ये सिचुएशन क्या डेवलप हो सकती है, और किसी भी मुल्क में जाकर उनकी सलामती को मलूज़ खातिर भी नहीं आप रख रहे हैं, सवरेनिटी को भी मलूज़ खातिर नहीं रख रहे हैं, अटैक कर देते हैं। तो आई डोंट नो इतनी शय कैसे मिली हुई है, और ये अभी तक खामोशी जो है किस बात का। और ऐसे जब आप अटैक करते हैं तो ये अटैक सिर्फ एक मुल्क नहीं होता, ये पूरे खित्ते की जो सिक्योरिटी है, जो अमन है, उसको दाव पर लगाता है। डॉक्टर जमील साहब हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर जमील साहब, जरा आप ये बताइएगा, मौजूदा हालात में अमेरिका का किरदार क्या देख रहे हैं आप? क्या हमास और जो अरब ममालिक हैं उनके लिए अब अमेरिका काबिल एतबार है या कोई तब्दीली हो सकती है इस हवाले से भी? अरे बहुत मुश्किल हो जाएगा इस मामले में एतबार करना, क्योंकि बारहा अमेरिका ने साथ दिया है इजराइल का, और इसीलिए उनके लीडरान एक मरतबा नहीं कई मरतबा कह चुके हैं कि अमेरिका इज इजराइल और इजराइल इज अमेरिका। और ये हवाला मैं देता रहा हूँ क्योंकि इजरायली लॉबी बड़े मुल्कों में, खासतौर पर यूनाइटेड स्टेट्स में, वो बहुत फाल है। और ये यूनाइटेड स्टेट्स के लोग कहते हैं, वहाँ का एक बहुत बड़ा फिलासफर, पॉलिटिकल फिलासफर है, जिसने इस चीज़ का जिक्र किया है कि इजरायली लॉबी किस तरीके से असरअंदाज होती है कांग्रेस पर और उसके सदर, अमेरिका के सदर पर, कि वो इजराइल को सपोर्ट करता रहे। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये मामला जो है मैं नहीं समझता कि ये क्यों इज्तनाब किया जा रहा है पब्लिकली अमेरिका की तरफ से, कि वो उनके नॉलेज में नहीं है। वो इसलिए कि 149 ममालिक ने पहले से फ़लस्तीन के काज को और फ़लस्तीन को एक्सेप्ट किया हुआ है। तो ऐसी सूरत में वो आइसोलेशन से बचने के लिए ये कर रहे हैं। तो ये वैसे अदरवाइज अगर सीरियस हो यूनाइटेड स्टेट्स की जी ये उनकी मर्जी के खिलाफ किया गया है, तो ऐसी सूरत में तो बड़ी आसानी से, बहुत अच्छी तरीके से वो अपने बेड़े हटा लें, क्योंकि अपनी बेड़े जैसे हटाएंगे तो इजराइल के गुब्बारे से फूंक फौरन निकल जाएगी, और जब फूंक निकल जाएगी तो ऑटोमेटिकली वो ये हरकत बंद कर देगा। क्या वो ये स्टेप लेंगे? सवाल ये है। बताया ये भी जा रहा है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बात हुई है कतर के अमीर से, और वो यकीन दिला रहे हैं कि जी इसराइल अब ये हमले नहीं दोहराएगा। फिर एक तरफ ये कह रहे हैं जी लाताल्लुकी का इज़हार कर रहे हैं, उनके इल्म में ही नहीं था डोनाल्ड ट्रंप के कि इसराइल हमला करेगा। किसकी बात पे यकीन करें? और आपके लिए, आपके नज़दीकी कन्विंसिंग है अमीर कतर के लिए या कतर वालों के लिए? देखिए, एक पैटर्न देखा जाता है, और पैटर्न के मुताबिक अगर देखें तो पैटर्न जो है हमें कुछ और किसी और चीज़ की गममाज़ी करता है। और पैटर्न ये है कि जब तक इजराइल के को सपोर्ट हासिल ना हो, और सपोर्ट किस सूरत में हासिल है? इजराइल को सपोर्ट हासिल है बड़े क्लियर तरीके से, उनके बहरी बेड़े हैं, उनके वहाँ अस्करी तैनाती है, रेड सी में है, मेडिटेरेनियन सी में है। तो ऐसी सूरत में अगर उसको विड्रा कर ले तो ठीक है, अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ ये दुरुस्त है बात। तो लिहाजा यकीन इस बात को किया जाएगा कि ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या है। ऑन ग्राउंड सूरत हाल तो यही है कि इस वक्त सपोर्ट जारी है, और जब तक कि अच्छा इसका आपको मजहर आपको मिल जाएगा। सिक्योरिटी काउंसिल का तरीक़ाकार ये है कि कोई भी मेंबर 15 मेंबर्स में से सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग कॉल कर सकता है। तो अगर मीटिंग कॉल होती है और इजराइल के खिलाफ कोई भी रेजोल्यूशन पेश किया जाता है जैसे पहले होता रहा है, तो वो वीटो हो जाएगा। तो ये दूसरी उसकी एक प्रूफ मिल जाएगा, और दुनिया को इस चीज़ का बड़ा अच्छी तरीके से इदराक है। तो अब आगे मंजरनामा होने क्या लगा है। मैं कई मरतबा कई प्रोग्रामों में इस चीज़ का जिक्र कर चुका हूँ कि 1 by 1 एंड टर्न बाई टर्न। तो ऐसा ना हो कि कहीं जिस तरह के हमने देखा कि बतदरीज इजराइल पहले एक मुल्क पे दूसरा मुल्क, सीरिया, उसके अलावा लेबनान से उससे पहले इजिप्ट और फिर अब ईरान के बाद अभी कतर। तो ये तमाम चीज़ें अगली बारी किसकी बारी? तो ये मामला जो है ये ज़्यादा ख़तरनाक
हालात की तरफ जा रहा है और दुनिया का अमन इससे बड़ा सख्त मुतासर हो सकता है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इसी दुनिया चीज का अमन इंडिया इससे दिया है। मुतासर हो सकता है, इस पे फ्रांस सोचना होगा। थैंक यू सो मच डॉक्टर जमील हमारे साथ थे। और जिस तरीके से इसराइल इज एक्टिंग लाइक एन रैबिड एनिमल, हम देख रहे हैं कि वी नीड टू कंट्रोल इसराइल एट दिस पॉइंट। जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट देयर विद अस। वेलकम बैक जनाब। और हम जिस तरीके से देख रहे हैं कि माशरे में अदम बर्दाश्त बढ़ता जा रहा है, इंटॉलरेंस बढ़ती जा रही है। कुछ अरसा पहले, पुरानी बात नहीं है, लाहौर से आपको एक वाकया रिपोर्ट किया था, 30 रुपए के पीछे महज 2 भाइयों को कत्ल कर दिया गया था। सदफ सेम उसी तरह का वाकया रावलपिंडी में सामने आया, लेकिन मुझे शर्म भी आ रही है कहते हुए कि 10 रुपए के पीछे अब्दुल समद नाम के एक लड़के को कत्ल कर दिया गया। चलिए, ये वाकया है क्या, इसकी डिटेल क्या है, बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक से। बाबर, जरा इसकी डिटेल बताइएगा। और सिर्फ 10 रुपए के लिए कीमती जान ले ली। जी सदफ और साइम, शुक्रिया आपका। ये बहुत अफसोसनाक वाकया है। एक मामूली रकम जिसकी वैल्यू ही नहीं है, 10 रुपये। ये थाना वारस खान का इलाका ग्लास फैक्ट्री चौक में तकरीबन 5 रोज़ कबल 3 नामालूम नौजवान जो जिनकी शनाख्त बुरसा ने की है, उन्होंने मामूली तनाज़े पर 10 रुपये के तनाज़े पर एक दुकानदार और उसके कज़न अब्दुल समद को छुरियां और खंजर मार के कत्ल किया। जबकि उसका कज़न छुड़ाने आया तो उसे भी ज़ख्मी कर दिया, शदीद ज़ख्मी, वो भी तशवीशनाक हालत में है। तीनों मुल्ज़मान 5 रोज़ गुजरने के बावजूद जो है अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए। इनके बुरसा की जानिब से पुलिस के IG पंजाब से, वज़ीर आला पंजाब से, RPO और CPO रावलपिंडी से इस्तदा की है कि इन्हें गिरफ्तार किया जाए। वाकया कुछ इस तरह है कि ये दोनों नौजवान अपनी दुकान पे थे। 3 नौजवान आए और मामूली तलखी पर, 10 रुपए की तलखी पर जो है उनसे बदतमीज़ी की, गालम गलोच की। तो एक नौजवान जो अब्दुल समद था, उसने कहा यार 10 रुपए का मामला है, छोड़ो मैं दे देता हूँ, आप जाएं। इसके ऊपर वो गुस्सा खा गए और उनके खंजर में, दुब में जो खंजर था तेज धार, उसने उनको मारा, उस नौजवान को शदीद जख्मी किया। 5 रोज़ वो मौत और ज़िंदगी की कश्मकश में रहा अस्पताल में। गुज़िश्ता रोज़ वो दम तोड़ गया और जबकि इसका कज़न नोमान वो शदीद जख्मी है। बुरसा की जानिब से मुतालबा किया जा रहा है कि इंसफाक कातिलों को फौरी तौर पर गिरफ्तार करें। मामूली रकम, 10 रुपए की मामूली रकम पर बिल्कुल आप कह रहे हैं, बुरसा की जानिब से मुतालबा है कि गिरफ्तार किया जाए इसमें जो मौजूद हैं मुलविस लोग। थैंक यू सो मच बाबर। अच्छा जी, बात कर लेते हैं अब एशिया कप की। एशिया कप का आगाज हो गया है और जाहिर है अभी तो वार्म अप मैचेस सॉर्ट ऑफ सूरत हाल है। और हम ये देख रहे हैं कि जो पहला मैच हुआ अफगानिस्तान और हांगकांग के दरमियान, बेचारा हांगकांग, कहाँ अफगानिस्तान कहाँ हांगकांग। लेकिन कहते हैं ना मैच कैचेस विन द मैचेस, तो यहाँ पर ये हुआ कि जी हांगकांग ने कैचेस ड्रॉप किए जो ऑब्वियसली उन्हें भारी पड़ गया और अफगानिस्तान ने फिर 94 रन से मैच अपने नाम किया है। तो ये तो आप बैटिंग भी के मनाजिर पे जब आप देखेंगे तो अफगानिस्तान ने पहले बैटिंग की 6 विकेटों के नुकसान पर जी उन्होंने 188 रन बनाया। अब इतने सारे रन उन्होंने बना दिए, अब चेस करने थे हांगकांग को जो उनके लिए बहुत मुश्किल हुई और गालिबत 43 रन पर ही ढेर हो गई। अच्छा, अबू धाबी में ये खेला गया मैच, अफगानिस्तान ने जैसे आपको बताया कि पहले बैटिंग करते हुए 6 विकेटों के नुकसान पर 188 रन बनाए। अब अजमतुल्लाह ने एक चांस मिलने के बाद अफगानिस्तान की जानिब से 19 गेंदों पर तेज तरीन 50 का रिकॉर्ड बनाया। अब हांगकांग के तो कुछ काफ़ी बैटर्स ऐसे थे जो डबल फिगर में दाखिल भी नहीं हो सके, मुझे याद आ गया। सिर्फ 2 खिलाड़ी ऐसे थे जो कि सिर्फ डबल फिगर में दाखिल हुए। अब कमिंग बैक टू अफगानिस्तान, सदीकुल्लाह ने 3 चांस मिलने के बाद खूब फ़ायदा उठाया और 52 गेंदों पर 73 रन बनाए। और फिर अजमतुल्लाह और अगज़ई ने भी 53, मोहम्मद नबी ने 33 रन स्कोर किए और 189 रन के ताकुब में हांगकांग के बैटर्स एक के बाद एक आउट होते रहे। 39 रन पर आधी टीम पेविलियन लौट गई। पूरी टीम 20 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर सिर्फ 94 रन ही बना सकी। अच्छा, यानी कि सबसे ज्यादा बाबर हयात उन्होंने 43 रन बनाए, सिर्फ 94 रन बना के 188 के ताकुब में। अच्छा, इस वक्त बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है साबिक टेस्ट क्रिकेटर तौसीफ अहमद साहब। थैंक यू सो मच तौसीफ साहब, गुड मॉर्निंग टू यू। सबसे पहले तो बताइएगा, एशिया कप का आगाज हो गया है, हम उम्मीद क्या रखें? पहले मैच में तो हमने देखा जाहिर है कमजोर हरीफ था, बड़ी आसानी से अफगानिस्तान ने शिकस्त दे दी, बट ओवरऑल अफगानिस्तान की परफॉर्मेंस पे क्या कहेंगे? देखिए, मेरे ख्याल से तो स्टार्टिंग पे जो है हांगकांग ने बहुत ज़बरदस्त किया था, बट जाहिर है वो एक्सपीरियंस इतना नहीं है उनके पास। और उसके बाद आपने देखा कि आपने कैचेस का कहा, एक दर्जन से ज़्यादा कैच उन्होंने छोड़े। और जाहिर है कि ऐसी टीम जो थोड़ा सा है तगड़ी होती है तो वो फिर बाद में मौका नहीं देती। और फिर बैटिंग का भी आपने पोजीशन देख ली कि क्या था। और मेरे ख्याल से तो स्टार्ट ये
थोड़ा कम खेलते हैं ना ऐसी जगहों पे और इतनी तगड़ी टीमों से, तो इनको मुश्किलात होती हैं। और जहाँ तक आपने बात की, यस खुशाइन बात है, और अल्लाह करे पाकिस्तान अच्छा खेले। एक ही मैच पे सारा पूरा एशिया कप लगा हुआ है। मगर एक रिक्वेस्ट है मेरी, टीम से रिक्वेस्ट है, क्योंकि इसलिए कि हम देख रहे हैं कि कल से जी वो उनके कप्तान ने इससे हाथ में मिलाया, वो इधर बिठा दिया, उधर उठा दिया, इधर कर दिया, ये कर दिया। मेरे ख्याल है हमारी टीम को उस पर फोकस नहीं करना चाहिए, सिर्फ मैच पे फोकस करें, ताकि जो है ना, यूं कि ये तो चलता रहेगा, मीडिया तो छोटी छोटी चीजों को निकाल के लाएगा, लेकिन हमें हमारी टीम को फोकस उस पर करना चाहिए। तौसीफ भाई, पाक भारत जो मैच है, टीमें 14 सितंबर को आमने सामने होंगी, बड़ा इलेक्ट्रिक किस्म का टाकरा होगा। कौमी टीम को किस हिकमत अमली के साथ ग्राउंड में उतरना चाहिए? देखिए, हिकमत अमली बिल्कुल, अब पिछली टीम जो आपने खिलाई बहुत अच्छी आपने टीम खिलाई थी। पिच का जरूर फर्क होगा, इसलिए कि आप दुबई में चले गए, थोड़े से रन भी बनेंगे इसमें, और स्पिन होगा, लेकिन पेसर्स को भी बड़ा मुझे लगता है कि फायदा होगा वहाँ पे, और ड्यू फैक्टर आएगा डेफिनेटली, और इतना आएगा कि मुश्किलात होंगी। अब देखना ये है सिचुएशन के हिसाब से, वैसे तो वो स्प्रे करते हैं और उसके बाद काफ़ी बेहतर होता है, बट आई थिंक मेरा ख्याल है कि सिचुएशन के हिसाब से खेलें। हम जो है अभी एक ट्रायंगुलर सीरीज जीत के आ रहे हैं, और अच्छी हमने जो है ना अच्छा किया है, इसकी वजह से मैं समझता हूँ कि डेफिनेटली उन पे प्रेशर होगा। बिल्कुल, थैंक यू सो मच तौसीफ साहब, बहुत शुक्रिया। अल्लाह होपफुली इंडिया को इस बार हम मैदान में, यानी क्रिकेट के मैदान में हराएंगे। वैसे तो हमने उन्हें 10 मई को बता दिया है कि किस कौम से उनका वास्ता पड़ा है। तो जी, मुलाकात होगी आपसे कल 9:03 पर। बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।